पाकिस्तान, वेलकम टू हकीकी आज़ादी मार्च लाइव ट्रांसमिशन। मैं हूं आपकी मेज़बान मलिया हाशमी। प्रोग्राम का फॉर्मल आगाज़ करते हैं। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब इस वक्त कंटेनर पर आ चुके हैं। आज बिलाखिर वो दिन आ गया जिसका बहुत अरसे से इंतज़ार था पाकिस्तानी अवाम को। बहुत से लोग पूछते थे, ख़ास तौर पर खान साहब के नाक़िदीन बहुत पूछते थे कि खान साहब ये आप खाली बस बड़ी बड़ी दावे कर रहे हैं या वाकई आप निकलेंगे, और 25 मई के बाद क्या पाकिस्तानी अवाम को आप दोबारा निकाल पाएंगे। तो आप नाज़रीन स्क्रीन पर मनाजिर देख रहे हैं कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब बहुत जोशो खरोश से मौजूद हैं कंटेनर पर, और पाकिस्तानी अवाम की एक कसीर तादाद है, जमे गफ़ीर है अवाम का, जो लिबर्टी चौक लाहौर में इस वक्त मौजूद है। पाकिस्तान के परचम की आप बहुत से देख सकते हैं इस फुटेज में, पाकिस्तानी परचम, पीटीआई के परचम आवेज़ा हैं, और शेख रशीद साहब भी हमें पीछे दिखाई दे रहे हैं खान साहब के। कहा जा रहा था कि शेख साहब ने बीमारी का बहाना बनाकर इनकार कर दिया है और कौन कौन साथ छोड़कर जाएगा। तो ये भी एक फेक न्यूज़ हमने प्रोग्राम के शुरू में ही पकड़ ली है कि शेख रशीद साहब तो इमरान खान के शाना बशाना मौजूद हैं और इस वक्त परचम बहुत जोशो खरोश से लहरा रहे हैं पाकिस्तानी अवाम। लिबर्टी चौक से आज आगाज़ हो गया है फॉर्मली उस लॉन्ग मार्च का, जिसके हवाले से इमरान खान साहब ने कहा था कि अब इस लॉन्ग मार्च के बाद कोई जलसा नहीं होगा, हमें इलेक्शंस चाहिए और ये लॉन्ग मार्च तारीखी होगा। ये फाइनल कार्ड है जो इमरान खान साहब ने बिलाखिर शो किया है, और दिलचस्प बात यह कि इसमें भी अभी मुकम्मल तौर पर प्लानिंग उन्होंने अपने बहुत से करीबी साथियों को भी आगे की चीज़ें कई सरप्राइज़ के तौर पर रखी हैं। लेकिन फ़िलहाल सरप्राइज़ का पहला फेज़ आज अवाम पे खुल गया है। लिबर्टी राउंड अबाउट लाहौर से आज इस हकीकी आज़ादी मार्च का आगाज़ हो रहा है। ये आप मनाजिर देख सकते हैं। पाकिस्तानी अवाम, लाहौर की अवाम ख़ास तौर पे, जो आप कहते हैं कि लाहौर पाकिस्तान का दिल है, तो पाकिस्तान का दिल आज इमरान खान साहब के साथ शाना बशाना आ गया है हकीकी आज़ादी के लिए। यहाँ ये बात भी काबिल ज़िक्र है और इट्स वेरी पर्टिनेंट टू मेंशन कि इमरान खान साहब को कुछ दिन पहले जब इलेक्शन कमीशन ने नाअहल करने का फैसला सुनाया था तो खान साहब ने उस फैसले को बहुत लाइटली लिया था, और आज हमें समझ आ रही है वजह कि उस दिन इमरान खान साहब ने अवाम को क्यों नहीं निकाला। तो खान साहब ने कहा कि इसकी वजह यह है कि मैं अपनी नाअहली के फैसले पर अवाम को नहीं निकालना चाहता, मैं किसी अपनी ज़ाती गेन या लॉस की सूरत में अवाम को नहीं निकालना चाहता। मेरी जंग हकीकी आज़ादी की है कि पाकिस्तान की रियासत के फैसले पाकिस्तान की अवाम करे, ये मुल्क खुद मुख्तारी से चले, हम किसी की डिक्टेशन लेकर ना चलें। सो बहुत ही ज़बरदस्त मनाजिर आपने अभी अपनी मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन्स पर देखे। खान साहब ले आए हैं पाकिस्तानी अवाम को दोबारा से सड़कों पर, और जो राना सनाउल्लाह साहब बड़ी बड़के मार रहे थे कि इमरान खान इस दफ़ा कोई लॉन्ग मार्च नहीं कर सकेगा और इमरान खान के साथ अवाम नहीं निकलेगी, तो अभी ये सिर्फ हमने आपको एक शहर के एक छोटे से एरिया के मनाजिर दिखाए कि जहाँ तिल धरने की जगह नहीं। बिल्कुल मलिहा, हम सुबह से ही लाइव कवरेज देख रहे हैं और हमने ये बात पॉइंट आउट भी की थी कि चूँकि लाहौर है और लाहौरिये जो हैं वो थोड़ा सा लेट उठते हैं, इसलिए सुबह बहुत से नाक़िदीन ने ये पॉइंट उठाया कि ये देखें जी बहुत कम लोग हैं जो बाहर निकले हैं, लेकिन 12 बजे के बाद और जुम्मा ब्रेक के बाद, हाँ, जुम्मे के बाद जो हम अब क्राउड देख रहे हैं, बेतहाशा क्राउड है। फैसल जावेद साहब, असद उमर साहब, हमाद अजहर साहब सुबह से ही लिबर्टी चौक राउंड अबाउट पर मौजूद थे और वहाँ पे कारकुनान का खून जो है वो गरमा रहे थे, और अब खान साहब भी वहाँ पे पहुँच चुके हैं और अब से कुछ देर के बाद वो वहाँ पे बाकायदा ऐलान करेंगे और अगली स्ट्रेटजी खान साहब की क्या होगी वो उसको लेकर काफिले के साथ पहुँचेंगे आज़ादी चौक, और आज का जो लास्ट प्राव है वो आज़ादी चौक होगा, और फिर कल सुबह से दोबारा से इस लॉन्ग मार्च का इफ्तिताह जो है वो आगे लेके जाया जाएगा। अच्छा, मज़े की बात यह है कि सिर्फ लाहौर के लोग नहीं हैं इस वक्त इस मार्च में मौजूद। लाहौर के गिरदोनवाह से, कसूर से, साहिवाल से, ओकाड़ा से, सरगोदा से, शेखुपुरा से बहुत बड़ी तादाद में जो लोग हैं वो अपनी फैमिलीज के साथ इस मार्च में पहुंचे हैं और खान साहब के अगला लाहेअमल के ऐलान का इंतजार किया जा रहा है। देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह कि खान साहब जो पहले दिन
سے یہ بات کر رہے تھے کہ یہ لانگ مارچ بالکل اسی طرز پہ ہوگا جس طرح سے خان صاحب کا دھرنا بھی تھا 2014 کا، جس طرح سے ان کا ہر جلسہ بھی ہوتا ہے کہ آپ اس میں دیکھتے ہیں کہ کوئی قیمے والے نان یا بریانی کی موٹیویشن پر لوگ نہیں نکلتے، بوڑھی خواتین، مائیں، بزرگ، بہنیں، بیٹیاں، نوجوان، مرد، بزرگ مرد جس طرح سے اپنی چھڑیاں پکڑ کر ساتھ ساتھ چل رہے ہوتے ہیں، اور ایک جو قائد اعظم محمد علی جناح نے خواب دیکھا تھا ایک آزاد اور خود مختار پاکستان کا، تو ہمارے نوجوانوں کو، بزرگوں کو، مرد، خواتین، ان سب کو عمران خان کی صورت میں ایک امید کی کرن دکھائی دیتی ہے کہ عمران خان میں ایک پوٹینشل ہے جو باقی کسی بھی سیاستدان میں فی الحال آپ کو نہیں نظر آتا، کہ جو قائد اعظم محمد علی جناح کے خواب کو شرمندہ تعبیر کر سکتے ہیں۔ خان صاحب کی سپیچ آ رہی ہے لائیو؟ بڑی تعداد میں وہاں پہ اس وقت کارکنان جو ہے وہ موجود ہیں، اور خان صاحب اب سے کچھ دیر کے بعد ہی اپنے کارکنان سے وہاں پہ خطاب کریں گے، بھی کریں گے۔ اور یہاں پر دلچسپ امر یہ ہے کہ خان صاحب کا جو انتہائی انٹرسٹنگ سرپرائز ہے اس کا چھوٹا سا حصہ آج مجھے میرے علم میں آیا، تو میں خان صاحب کی دانش مندی پر اش کر اٹھی، تو میں obviously I'm not allowed to break it to you ابھی، لیکن آہستہ آہستہ فیز وائز آپ دیکھیں گے کہ خان صاحب کا جو پلان ہے، اب آپ کی یہ بات سن کے میں خان صاحب کا پلان آہستہ آہستہ عوام تک جو ہے وہ کھلے گا۔ اور یہ میں بتاتی چلوں کہ پوری پاکستانی قوم کو عمران خان اس لانگ مارچ میں ساتھ لے کر چل رہی ہے۔ یہ میں چھوٹا سا ہنٹ دیتی جاؤں کہ اس لانگ مارچ میں پاکستان کے ہر کونے سے لوگ شریک ہوں گے انشاءاللہ۔ اور ناظرین، ٹرانسمیشن کے آغاز میں ہی میں سب سے پہلے خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گی پاکستان کے نامور صحافی، تجزیہ نگار، ہم سب کے بڑے بھائی جناب شہید ارشد شریف صاحب کو، جنہوں نے جام شہادت نوش کر لیا، نوکری چھوڑ دی، ملک چھوڑ دیا، زندگی چھوڑ دی، لیکن عمران خان کا جو نظریہ تھا کہ ہمیں حقیقی آزادی چاہیے اس ملک کی، اس پر بہت ایفرٹ کی انہوں نے، بہت کوشش کی، بڑی محنت سے انہوں نے پاکستانی عوام کو اس پر ایجوکیٹ کیا۔ تو آج ان کی شہادت کو بھی ہم دونوں ہاتھوں سے سرخ سلام کرتے ہیں، اور آگے ٹرانسمیشن کے اگلے حصے میں چل کر اس پر مزید بات بھی کریں گے انشاءاللہ۔ خان صاحب جو ہیں وہ خان صاحب لائیو ہیں اور اب یہ دیکھو آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں خان صاحب اس وقت کارکنان کا لہو گرما رہے ہیں۔ لائیو ہے تو وہ بتائیں نا، یہ تو آئی بھی اسد عمر، فیصل جاوید ہمیں دکھائی دے رہے ہیں، اس کے علاوہ سلمان احمد بھی کنٹینر پہ موجود ہیں، اور بڑی تعداد میں اس وقت کارکنان اور رہنما جو ہیں وہ خان صاحب کے ساتھ موجود ہیں۔ حقیقی آزادی مارچ، جس کا اگر ایک پوائنٹ میں وضاحت کی جائے کہ 2 نہیں 1 پاکستان اور صاف شفاف الیکشنز بالکل۔ آپ دیکھیں شفقت محمود صاحب بھی ہمیں دکھائی دے رہے ہیں، سلمان احمد صاحب ساتھ موجود ہیں، شبلی فراز، شاہ محمود قریشی صاحب، اسد عمر، فیصل جاوید خان، یہ سب آپ کو عمران خان صاحب کے شانہ بشانہ کھڑے دکھائی دے رہے ہیں۔ اور وہ تمام لوگ جو کہتے تھے کہ اس لانگ مارچ سے پہلے عمران خان کے دائیں بائیں سے بہت سے لوگ پی ڈی ایم جماعتیں کھینچ کر لے جانے میں کامیاب ہو جائیں گی، تو آج ان کی یہ بھی پیش گوئی غلط ثابت ہوئی۔ عمران خان صاحب کنٹینر پر موجود ہیں، لبرٹی چوک کے یہ مناظر ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں۔ خان صاحب تقریر کا آغاز کر چکے ہیں یہاں پر اپنے کارکنان سے، اور اس نے نام لیا اعظم سواتی نے نام لیا 2 لوگوں کا، ایک فہیم ہے اور ایک فیصل ہے۔ فیصل یہ جو ڈرٹی ہیری جب سے اسلام آباد میں آیا لوگوں پہ ظلم کر رہا ہے، اس نے اس کو پہلے سنے غور سے، اس کو پہلے اعظم کو ان کو غیر قانونی طور پہ اٹھایا، اس کے پوتے اور پوتیوں کے سامنے اس کے اوپر تشدد کیا، اس کے بعد اس کو حوالے کیا۔ یہ فہیم اور فیصل ان کے سہولت کاروں کو اس کو پکڑایا گیا،
اس کو ننگا کیا گیا, اس کے اوپر تشدد کیا گیا. اس سے پہلے شہباز گل کو اس کو اسی طرح اٹھایا, پولیس نے اٹھایا, پولیس نے حوالے کیا, اور فیصل کے لوگوں کو انہوں نے اس کو ننگا کیا, اس کے اوپر تشدد کیا, اس کی تصویریں بنائی. اور وہ جمیل فاروقی ایک جرنلسٹ, اس سے بھی یہی کیا. میں آج جنرل باجوہ آپ سے پوچھتا ہوں, اب عمران ہی کرے گا سب کپتان. سوال پوچھتا ہوں ایک, کہ بلاول بھٹو نے جب کراچی کے اندر, جب ISI کے سیکٹر کمانڈر نے, جب اس نے کوئی اس نے زیادتی کی, بلاول بھٹو نے جب اس کے خلاف سٹیٹمنٹ دی, آپ نے اس کو ہٹا دیا. ان کو ہٹائیں, ان دونوں کو ہٹائیں. یہ لوگ جنرل باجوہ آپ کو بدنام کر رہے ہیں. جب اعظم سواتی کو انہوں نے اٹھایا, ساری دنیا کے اندر اخباروں میں کیا لکھا گیا کہ پاکستان کے 75 سالہ سینیٹر کو اٹھایا, اس کے اوپر کسٹوڈیل ٹارچر کی, کیونکہ اس نے فوج کے خلاف ٹویٹ کی. ساری دنیا کے اندر پاکستان کی بےزتی ہوئی, ہماری جمہوریت کا مذاق اڑا, فوج کو برا بھلا کہا گیا. قوم سے خطاب ہیں لبرٹی چوک لاہور میں. بہت ہی چارجڈ کراؤڈ ہے, اور خان صاحب نے آج اعظم سواتی صاحب نے جو انکشاف کیا ہے اس حوالے سے ایک پیغام دیا ہے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو, اور ساتھ ساتھ ایک ریکویسٹ بھی کی ہے کہ جس طرح اعظم سواتی صاحب نے انکشاف کیا ہے کہ 2 لوگوں نے مجھے برہنہ کر کے تشدد کیا, مجھ پر کروایا, ان کی وجہ سے کیا گیا مجھ پر تشدد ان کے احکامات پر, تو جس طرح بلاول نے بلاول کی شکایت پر آپ نے جو کل پریس کانفرنس کی, کہا تو آپ نے کہ جی میں غیر سیاسی ہوں, یہ کہا کہ جی میں تو, کہا کہ جی ہم سیاست نہیں کرتے. DGISI اس سے زیادہ ایسی سیاست والی پریس کانفرنس تو میں نے شیخ رشید کو بھی نہیں کرتا سنا. اور میں آپ نے غیر جانبدار نہیں رہے سیاست اس پریس کانفرنس میں. پریس کانفرنس آپ نے کی تو کم از کم وہ جو چوروں کے ٹولے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے اوپر کیوں نہیں بات کی؟ سارا نشانہ عمران خان کے اوپر. DGISI کان کھول کے سن لو میرے, میں جو چیزیں جانتا ہوں, میں اپنے ملک کی خاطر, اپنے اداروں کی خاطر میں چپ ہوں, میں بولتا نہیں ہوں, کیونکہ میں اپنے ملک کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا. میں نواز شریف کی طرح بھگوڑا نہیں ہوں جو یہاں تو چپ کر کے دم دبا کے بیٹھا رہے اور لندن جا کے فوج کو برا بھلا کہے. میں نے اس ملک سے جانا نہیں, میرا جینا مرنا اس ملک پہ ہے. میں وہ پاکستان دیکھنا چاہتا ہوں جو ایک آزاد ملک ہو, اور آزاد ملک کے لیے آپ کو ایک طاقتور فوج چاہیے. اگر آپ کی فوج کمزور ہوتی ہے تو ملک کی آزادی چلی جاتی ہے. تو ہم DGISI صاحب جب ہم تنقید کرتے ہیں, ہماری تعمیری تنقید ہے,
آپ کی بہتری کے لیے کرتے ہیں. ہم اپنے ملک کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے. اور میں پھر سے کہہ رہا ہوں, میں بہت کچھ کہہ سکتا ہوں, آپ کے جواب دے سکتا ہوں, لیکن میں یہ نہیں چاہتا کہ میرے ملک کے ادارے کمزور ہوں. اور میں آج جو نکلا ہوں, یہ میرا جو سفر ہے, یہ میرا سفر جو اسلام آباد پہنچے گا, اس کا صرف ایک مقصد ہے کہ ہم اس ملک میں حقیقی آزادی اور کیسے چاہتے ہیں. آپ نے یہ کہا کہ جی غیر آئینی چیزیں, DGISI میں کوئی غیر آئینی چیز آج تک نہیں کی. میں صاف اور شفاف الیکشن چاہتا ہوں, اور صاف اور شفاف الیکشن میں میری عوام فیصلہ کرے کہ اس ملک کی قیادت کون کرے گا. نہ واشنگٹن کرے, نہ امریکہ کرے, نہ کوئی اور کرے. عوام کو فیصلہ کرنے دو. انشاءاللہ ہمارا جو سفر شروع ہے, میں آج اپنی عدلیہ کو کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آئین کے بیچ میں, قانون کے بیچ میں رہ کے ہم چلیں گے. ہم جو بھی ہمارے سپریم کورٹ نے ہمیں جس علاقوں کے اندر کہا ہے, جدھر اسلام آباد میں انہوں نے اجازت دی ہے, ہم صرف ان علاقوں میں جائیں گے. کوئی قانون نہیں توڑیں گے, کوئی ریڈ زون میں نہیں جائیں گے. ہمیشہ 26 سال ہم نے ہمیشہ قانون اور آئین کے بیچ میں ہم چلے ہیں. ہمارے پرامن احتجاج ہوتے ہیں. آج آپ یہاں دیکھیں, یا فیملیز ہیں, یا عورتیں ہیں, یا بچے ہیں, ہم ہمیشہ ہمارے پروٹیسٹ سب پرامن ہوتے ہیں. اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ میں بڑے ادب سے اپنی سپریم کورٹ کو کہنا چاہتا ہوں کہ 25 مئی کو آپ نے ہماری جو حق تھا, جمہوری حق تھا, آپ نے اس کی تحفظ نہیں کیا. ہمیں مارا گیا, لوگوں کو اٹھایا گیا, گھروں میں گئے, 3 بجے لوگوں کو اٹھایا پولیس سے. مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جو ہمارا فنڈامنٹل رائٹ تھا اس کو پروٹیکشن نہیں ملی. میں بڑے ادب سے اپنی عدالتوں کو کہتا ہوں کہ اس باری یہ یاد رکھیں کہ ہم رہیں گے پرامن, لیکن یہ جو جرائم پیشہ لوگ ہیں, یہ جو 18 قتل کرنے والا مجرم رانا ثناءاللہ, آپ کو ان کے اوپر, اور شہباز شریف جس کا ہیومن رائٹس کی رپورٹ میں ہے کہ اس نے پولیس مقابلے میں کتنے لوگ مروائے ہوئے ہیں, ان کے اوپر آپ کو نظر رکھنی ہے. ہم قانون کے بیچ میں رہیں گے, ہم پرامن ہوں گے, ہر جگہ پرامن ہوں گے. اور ہمارے نوجوانوں, آپ دیکھتے رہے, کوئی بھی کسی قسم کی بھی انتشار آپ نے نہیں ہونے دینا, کیونکہ یہ تحریک انصاف ایک وہ جماعت ہے جو سب انسانوں کو لے کے چلتی ہے. آپ میں چاہوں گا کہ ہمارا سفر شروع ہو, اس سے پہلے آپ نے سب نے ہاتھ اٹھا کے ایک حلف لینا ہے. میں یہاں سے پڑھوں گا, آپ نے وہاں سے ریپیٹ کرنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم حلف اٹھاتے ہیں کہ ہم پاکستان کے آئین کی ہمیشہ پاسداری کریں گے. ہم پاکستان کی خود مختاری کا تحفظ کریں گے کہ ہم کبھی بھی اللہ کے سوا کسی کے سامنے نہیں جھکیں گے.
की आजादी के इस जिहाद में आखिर तक इमरान खान के साथ जद्दोजहद करेंगे और हर किस्म की कुर्बानी के लिए तैयार रहेंगे। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो, आमीन। हम सफर का आगाज करते हैं दुआ सफर से। सुभान अल्लज़ी सखर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। अल्लाह ताला पाक है जिसने सवारी को हमारे कब्जे में दे दिया और इसकी कुदरत के बगैर हम इसे कब्जे में करने वाले ना थे। बिलाशुबा हमको अपने रब की तरफ जाना है। चले जी बिस्मिल्लाह करें, सफर का आगाज करें। शुरू हो गया है मलिहा और सफ़र का आगाज़ करने से पहले हलफ लिया गया है अपने कारकुनान की जानिब से, और हलफ ये लिया गया है कि हम पाकिस्तान के आइन की हमेशा आपासदारी करेंगे और ख़ुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे और अल्लाह के सिवा किसी के सामने नहीं झुकेंगे। बिल्कुल, और यही इमरान खान साहब का पहले दिन से यही रहा है मौक़िफ़ कि हम एक पुरअमन एहतजाज करेंगे जिसमें आईनी और कानूनी रास्ते अपनाते हुए जो हमारे कानूनी डिमांड्स हैं उनको हम सामने रखेंगे और अल्लाह के सिवा किसी के आगे ना झुकने का जो अहद हर मुसलमान रोज़ाना नमाज में भी करता है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़कर, और जो हम कलमा पढ़ते हैं उसमें भी इस बात को बार बार खुद को रिएश्योर करवाया जाता है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, कोई और ताकत नहीं। सो ये जो बैरूनी ताकतें हैं जो पाकिस्तान के अंदर आप देखते हैं कि भले सियासत हो या मुख्तलिफ जगहों पे डिफरेंट सेक्टर्स में माफिया बना हुआ है जो शरीफ आदमी को जीने नहीं देता, जो करप्ट लोगों की ज़िंदगी आसान करने के लिए उनको फैसिलिटेट करता है। इमरान खान की जंग उसके खिलाफ है, वरना अगर ज़ाती जंग होती तो इमरान खान को जिस दिन इलेक्शन कमीशन ने ये नाअहली का एक बोगस सा फैसला दिया था उसी दिन पाकिस्तानी अवाम कसीर तादाद में सड़कों पर निकल आई थी। बहुत आसान था इमरान खान के लिए कि वो अपनी इस नाअहली के फैसले के खिलाफ अवाम को निकालते, लेकिन द रीज़न ही डिडंट टेक इट टू द रोड्स दैट डे इज़ कि वो चाहते थे कि पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी के लिए अवाम को निकाला जाए। अफराद मानी नहीं रखते, मकासद मानी रखते हैं। पाकिस्तान तब तक मजबूत नहीं हो सकता जब तक उसकी अवाम उसके फैसले न करे। मैं आगे चलकर रिक्वेस्ट भी करूंगी अपनी टीम से, प्रोड्यूसर साहब से, कि हमें असद उमर साहब का वो क्लिप भी आगे चलकर दिखाएं जो उन्होंने बड़ी आज ज़बरदस्त बात की कि ये जो लॉन्ग मार्च किया जा रहा है जो बहुत पुरअमन अंदाज में आपने देखा कि अभी लिबर्टी राउंड अबाउट से उसका आगाज़ हुआ है, उसका मकसद ही ये है कि पाकिस्तानी अवाम को झंझोड़ कर एक सवाल पूछा जाए कि क्या आप ये चाहते हैं कि अपने मुल्क का हर फैसला आप खुद करें, जो हमारे मुल्क का नाम भी सजेस्ट करता है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, या फिर आप किसी और से डिक्टेशन लेकर चलेंगे, अशराफिया की डिक्टेशन लेंगे। फिर तो पाकिस्तान को 1947 में आज़ाद होने की ज़रूरत ही नहीं थी अगर हमने अंग्रेज़ की ग़ुलामी करने के बाद पाकिस्तान में अशराफिया की ग़ुलामी करनी थी। सो अशराफिया की ग़ुलामी के ख़िलाफ़ ये जिहाद है जिसका आगाज़ आज इमरान खान साहब ने कर दिया, और जहां उन्होंने पाकिस्तान की सिक्योरिटी के इदारों, आर्मी चीफ से भी रिक्वेस्ट की है कि वो इंश्योर करें कि किसी के साथ भी कोई ज्यादती ना होने पाए, सबको सिक्योरिटी मिले, जो माशाल्लाह हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज बड़े ज़बरदस्त तरीके से अपना काम करती भी हैं। हाँ, जहां पर कभी कहीं कोई शिकायत हो, जिस तरह आज़म स्वाति साहब के केस में, तो वो इमरान खान साहब ने अपना जमहूरी हक इस्तेमाल करते हुए बहुत अहम सवालात उठाए और साथ ही साथ अदलिया को भी, मुअज़्ज़िज़ अदलिया को भी इंश्योर करवाया कि ये जो लॉन्ग मार्च है ये इंतहाई पुरअमन होगा। हम जहाँ जहाँ से भी गुजरेंगे, जो भी हम इस्लामाबाद एंटर होकर भी अगर आप कहते हैं रेड जोन में नहीं आना, हम नहीं आएंगे। आप जो हमें टेरिटरी अलाउ करेंगे हम उसमें आकर अपने आईनी और कानूनी रास्तों को अपनाते हुए अपनी डिमांड्स रखेंगे। सो मैं अभी तक तो बहुत ही इम्प्रेसिव स्टार्ट है जो लिबर्टी राउंड अबाउट से हमने देखा, मनाजिर थे क्या शानदार।
पाकिस्तानी अवाम पाकिस्तान के परचम उठाए हुए और इमरान खान साहब की जमात के परचम उठाए हुए जिस जोशो खरोश से निकली है, सो एक उम्मीद बंद चली है हमारे नौजवानों को, बुजुर्गों को, घर में बैठी हुई ख़वातीन को, जो 25 मई से पहले आपने देखा 23-24 मई की दरमियानी रात को जिस तरह चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करके ख़वातीन को हरास किया गया, बच्चों को मारा पीटा गया। सो अब वो सब लोग इमरान खान की तरफ देख रहे हैं कि इमरान खान इस मुल्क को इंसाफ दिलाने में एक अहम किरदार अदा करेंगे इंशाल्लाह। अरशद शरीफ साहब का भी अब से कुछ देर कबल मैं जिक्र कर रही थी, और शायद जब तक इस मुल्क में सहाफ़त रहेगी ख़वातीनो हज़रात, शहीद अरशद शरीफ का जिक्र भी जिंदा रहेगा इंशाल्लाह। अरशद शरीफ साहब की वालदा ने इमरान खान साहब से कहा कि इमरान खान, मैंने अपने दोनों बेटे इस मुल्क पर कुर्बान कर दिए हैं, मुझे मायूस न करना। और इमरान खान साहब ने उनको यकीन दिलाया कि इंशाल्लाह मैं आपके बेटे का खून रायगान नहीं जाने दूंगा। सो ये पाकिस्तान के हर नौजवान के लिए आज बहुत ही अहम दिन है। ये सिर्फ कोई सियासी मूवमेंट नहीं हो रही, मैं बताती चलूं कि बाकी जो सियासी जमातें जितने भी एहतजाज करती हैं, या जिस तरह PTI भी माजी में मुख्तलिफ इशूज़ पर एहतजाज करती रही, वो ऑब्वियसली पॉलिटिकल होते थे इन नेचर, लेकिन आज का ये जो हकीकी आज़ादी मार्च है, इसमें और बाकी तमाम एहतजाजों में बेसिक फ़र्क ये है कि ये सिर्फ कोई अपनी कोई ज़िद मनवाने के लिए नहीं है, या कोई इमरान खान की ये ज़िद नहीं है कि ज़बरदस्ती मुझे इलेक्शन दिया जाए। वो ये कहते हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस पाकिस्तान में करवाए जाएं, फिर भले नून लीग जीते, PTI जीते, पीपल्स पार्टी जीते, फजलुर रहमान जीत जाए, लेकिन फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हों। और दूसरा इमरान खान साहब एग्जैक्टली और दूसरा इमरान खान साहब का बुनियादी जो मुतालबा है वो ये कि फिर जो हुकूमत आए वो पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी के लिए एफर्ट कर सके, उसमें कोई रोड़े न अटकाए जाए। बिल्कुल मलिहा, अभी हम अरशद शरीफ शहीद साहब की चूँकि बात कर रहे हैं, आई वॉज देयर टू, आप भी वहाँ पे थी। उस माँ के हौसले को सलाम। आई मीन आंटी का बहुत हौसला था, जिस तरह अभी आपने कहा कि उन्होंने खान साहब से कहा कि मैंने अपने दोनों बेटे जो हैं वो इस मुल्क पे निछावर कर दिए हैं। सो अरशद शरीफ साहब के लिए दुआ और हमेशा रहेगी। खान साहब अब काफिला लेके चल तो पड़े हैं, और बिल्कुल मनाजिर भी हम देख सकते हैं। एक बड़ी तादाद है लोगों की तादाद पार्टी परचमों के साथ पाकिस्तान का झंडा लहराता देख के स्टूडियो में बैठ के हमारा लहू भी जो है वो गर्म हो रहा है। और आप देखें कि ये अभी लिबर्टी से निकलने की कोशिश कर रहा है काफिला, लेकिन अभी तक जाहिर है कि वो इतना अवाम का जमे गफीर है कि वक्त लगेगा यहाँ से निकलते निकलते। अगला पड़ाव उनका आज़ादी चौक की तरफ है, लेकिन ये कि ये सफ़र बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम के वो सेगमेंट जिनके पास अपनी व्हीकल्स नहीं है, गाड़ियाँ नहीं हैं, मोटरसाइकिल्स नहीं हैं, वो भी इसमें बहुत कन्वीनियंटली शिरकत करेंगे और कर रहे हैं, हमें करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इमरान खान ने शुरू से ख़वातीनो हज़रात बात की एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क के साथ साथ एक ऐसे मुल्क की जिसमें अमीर और गरीब की तफरीक ना हो। तो आप देखें ये जो आपको अपनी स्क्रीन्स पर मनाजिर दिखाई दे रहे हैं, ये हर मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग इसमें हैं, हर इकोनॉमिक सेगमेंट से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। कोई अमीर है, कोई गरीब है। इवन मैंने एक बहुत खूबसूरत बात मुझे ये लगी कि हमारे परचम में जो सब्ज़ और सफ़ेद रंग है, सब्ज़ रंग मुसलमानों को रिप्रेजेंट करता है और सफ़ेद रंग हमारी माइनॉरिटीज़ को रिप्रेजेंट करता है। तो वो जो सफ़ेद रंग है, इमरान खान के जलसों में उनकी जितनी भी मूवमेंट होती है, अब आज भी आई एम प्रीटी श्योर कि उसमें दीगर मज़ाहिब के लोग भी आते हैं और बहुत अपने आप को वो सिक्योर बताते हैं पाकिस्तान में एज़ कम्पेयर टू रेस्ट ऑफ द कंट्रीज़। जिस तरह हमारे हमसाए मुल्क भारत में मुसलमानों के साथ बहुत बुरा सलूक किया जाता है, तो ये इमरान खान ने वज़ीर आज़म होते हुए भी इंश्योर किया। ये करतारपुर कॉरिडोर आप देखें, जिस तरह इमरान खान की क्रेडिट पे कई इस तरह की चीज़ें हैं कि उन्होंने इंश्योर किया कि एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम हो और अमीर गरीब का फ़र्क ख़त्म किया जा सके। यही तो आज़ादी है, यही तो जंग है और यही जहाद है। अच्छा मलिहा, अच्छी बात यह है खान साहब के जलसों में, धरनों में, मार्च में जो सबसे पॉजिटिव साइन जो देखने में नज़र आता है वो है ख़वातीन की बड़ी तादाद। बिल्कुल, ख़वातीन की एक बड़ी तादाद जितनी खान साहब के जलसों में और धरनों में आती है। हाँ, नौजवान तो होते हैं, लेकिन ख़वातीन ना दूसरी पार्टीज़ के धरनों में, जलसों में हमें कहीं कहीं दिखाई देती है। वो पार्टी की अपनी रहनुमाई खास तौर पे बुजुर्ग ख़वातीन। सबसे बड़ी बात है कि जो ख़वातीन
بہت کم گھروں سے باہر نکلتی ہیں. میں نے پشاور نوشہرہ جیسے علاقوں میں, مردان جیسے شہر میں, کہ جہاں پہ کلچر ہی نہیں ہے اتنا کہ خواتین پارٹیسپیٹ کریں پولیٹیکل پروسیشنز میں, جیسے کہ آپ نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا, تو وہ پاکستان بھر میں عمران خان نے جہاں جہاں بھی کوئی جلسہ کیا ہے, کوئی احتجاج ریکارڈ کروایا ہے, وہاں پر خواتین نے بھی اس میں بھرپور شرکت کی. اور یہی عمران خان کہتے ہیں کہ خواتین, بزرگ اور نوجوان, یہ 3 سیگمنٹس ہیں جو میری بیک بون ہیں. بزرگ کیوں ہیں؟ کیونکہ انہوں نے پاکستان کو بنتے ہوئے دیکھا, جو قائد اعظم محمد علی جناح کا ایک خواب تھا, جو جس طرح سے انہوں نے پاکستان کو انویژن کیا تھا. نوجوان کیوں ہیں؟ کیونکہ وہ اپنے فیوچر کو بہتر دیکھتے ہیں عمران خان کے ہاتھوں میں. خواتین کیوں؟ کیونکہ وہ ریلیٹیولی ایک ولنریبل سیگمنٹ ہے سوسائٹی کا, اگرچہ ہم 51 to 52% پاپولیشن وائز ہیں, کانسٹیٹیوٹ کرتے ہیں, لیکن بہت سے علاقے پاکستان میں ایسے ہیں, بلکہ اکثریت ایسی ہے جہاں پر خواتین کو ان کے بنیادی حقوق سے جو ہے وہ دور رکھا جاتا ہے. اور اس میں انہیریٹنس رائٹ سب سے بڑا ایشو ہے کہ خواتین کو جائیداد میں حصہ نہیں دیا جاتا. انہیں کہا جاتا ہے کہ آپ کی شادی کر دی, آپ اس پہ خرچہ کر دیا, تو بس اب آپ جائیں اللہ کے حوالے. تو عمران خان نے بطور وزیر اعظم پاکستان, میں آپ سب کو بتانا چاہوں گی کہ انہیریٹنس رائٹ پہ بڑا کام کیا, اور خواتین کا یہ جو وراثت کا حق تھا, یہ انہوں نے اپنی حکومت کے آخری دنوں میں, غالباً مارچ کی بات ہے, اس میں بیرسٹر ملیکہ بخاری نے اس حوالے سے بہت کام کیا کیونکہ وہ پارلیمنٹری سیکریٹری تھیں لاء کی منسٹری میں. تو یہ بڑا اچھا کام عمران خان نے کیا کہ خواتین کے جو قانونی حقوق ہیں, جو ان کے وراثتی حقوق ہیں, وہ ان کو دلوانے میں ایک فعال کردار ادا کیا. ابھی آپ سکرینز پر مناظر دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے لوگوں میں ایک جوش و جذبہ پایا جا رہا ہے. اور وہ جو لوگ کہتے تھے کہ رانا ثناء اللہ نے اب اتنا ڈرا دیا ہے, اور لیٹلی آپ دیکھیں شہباز گل ہوں, اعظم سواتی ہوں, پھر عمران ریاض خان کی جس طرح گرفتاری ہوئی, اللہ کا شکر ہے ان کو ہاتھ لگانے کی تو جرت نہیں ہوئی ان کی, لیکن باقی جو میں نے نام لیے, اعظم سواتی, شہباز گل, جمیل فاروقی, ان کو تشدد کا سامنا بھی کرنا پڑا اس دور حکومت میں. لیکن اس کے باوجود کہ فیصل واڈا نے بھی ابھی 2 دن پہلے ذرا بڑھ کے مار کے ڈرانے کی کوشش کی, اور وہ کاغذی شیر بن کے آئے تھے, اور وہ شیر کا ماسک ایک دم سے گر گیا, اٹ لٹرلی فیل آف ڈیورنگ ہز پریس کانفرنس, جب پی ٹی وی پر وہ لائیو اس کی کوریج ہوئی. اس کے باوجود کہ لاشوں کا کہہ کر ڈرایا گیا تھا, لیکن آپ دیکھیں کہ عوام کا جمع غفیر موجود ہے. مزے کی بات یہ ہے ولیحہ کہ جب فیصل واوڈا صاحب کی پریس کانفرنس آئی, پی ٹی آئی کے اپنے رہنما نے ان کو ڈسون کر دیا کہ ہمیں نہیں پتا, ہم نے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ انہوں نے وہ پریس کانفرنس کیسے کی تھی. اور وہی آپ کی والی بات کہ بار بار انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ الفاظ بولے کہ مجھے خون نظر آ رہا ہے, مجھے لاشیں نظر آ رہی ہیں. لیکن آج جو ہے, آج خان صاحب نے بار بار بولا ہے, اور تمام رہنما بول رہے ہیں کہ پرامن مارچ ہے, ہمارا مقصد کوئی اور یہ جو ڈرانا چاہ رہے تھے آج ان کو کیسا, یہ دیکھیں ابھی خواتین کی ہم بات کر رہے تھے, نوجوان بچیاں ہیں, بزرگ خواتین ہیں, کتنے بڑی تعداد میں نکلے ہیں. اور عمران خان نے آج پریکٹیکلی یہ ثابت کر دیا کہ یہ جو ڈرانے کی کوشش کی جا رہی تھی یہ سب غلط تھا, سب بوگس تھا, اور اس کو پرامن رکھا جائے گا. اور آبویسلی جب آپ کسی گھر سے خواتین کو کسی بھی موومنٹ میں شرکت کرتے ہوئے, نکلتے ہوئے دیکھتے ہیں, تو آبویسلی جب تک ان کو 100% یقین نہ ہو کہ ان کی عزت, ان کی عصمت محفوظ ہے, تب تک وہ کبھی بھی نہیں نکلتی. سو آج خواتین کی جو ایک بڑی تعداد ہمیں اس لانگ مارچ میں شریک ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, خواتین و حضرات, یہ اس چیز کو انڈیکیٹ کرتی ہے کہ لوگوں کو کتنا اعتماد ہے عمران خان کی اس بات پر کہ اس کو پرامن رکھا جائے گا انشاءاللہ. اور میں امید کرتی ہوں اور ریکویسٹ بھی کرتی ہوں اپنی اتھارٹیز سے, بھلے وہ پنجاب گورنمنٹ ہے یا آگے پنجاب کی ٹیریٹری سے جب نکلیں گے بھی, کہ خدا را اپنے لوگوں کے خلاف مت کھڑے ہوں. عمران خان آج نہ کسی ریاستی ادارے کے خلاف کھڑے ہیں, نہ کسی ریاست کے اچھے مقصد کے خلاف کھڑے ہیں. عمران خان صرف اور صرف کرپٹ عناصر, مافیا, اور جو پاکستانی عوام کو ان کے حقوق سے محروم کرتا آیا ہے طبقہ, وہ اشرافیہ, ان کی منمانی کے خلاف کھڑے ہیں کہ غریب کو بھی وہی حق ملنا چاہیے جو امیر کو ملتا ہے. تو آپ دیکھیں کہ یہ خان صاحب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اپنی گاڑی سے اتر رہے ہیں, اور ابھی تک ویسے 1992 میں جو سٹارڈم تھا نا خان صاحب کا کہ ورلڈ کپ کے ہیرو, ورلڈ کپ لے کر آئے,
وہ آج تک بحث برقرار ہے. پولیٹیشین بھی خان صاحب انجوائے کرتے ہیں اور اسے مجھے تو لگتا ہے ماشاءاللہ. ملیحہ 10 گنا زیادہ اس میں ان کی پاپولیرٹی میں اضافہ شوکت ہو گیا. خانم دیکھیں, نمل دیکھیں, ایسے ایسے کام, صحت کارڈ دیکھیں جو عمران خان نے وزیر اعظم بنتے ہی پاکستانی عوام کو ہر گھر کو 10 لاکھ روپے تک کا مفت علاج جو پرووائڈ کرنا شروع کیا. It's a big thing. تو یہ تو ڈیولپڈ ممالک میں نہیں ہوتا, یہ تو آپ کے بڑے بڑے ترقی یافتہ ممالک میں ہی فیسلٹی نہیں ملتی. سو عوام دیکھیں جی بڑی کلیئر ہے. جس دن عمران خان اقتدار سے گئے اور جب انہوں نے پوچھا کہ کوئی رہ تو نہیں گیا, انہوں نے تو یہ پوچھا تھا کہ کوئی رہ تو نہیں گیا جو میرے خلاف نہ کھڑا ہو. پاکستانی عوام نے اگلے ہی روز پورا ملک جیم کر دیا, سڑکوں پر نکل آئے اور جواب دیا کہ کوئی رہ تو نہیں گیا جو آج سڑکوں پر احتجاج کرنے کے لیے نہ نکلا ہو. تو عوام کو معلوم ہے کہ اگر آپ نے حقیقی آزادی لینی ہے تو وہ پلیٹ میں رکھ کے نہیں ملتی, اس کے لیے آپ کو ایفرٹ کرنی پڑتی ہے. جس طرح قائد اعظم نے ایفرٹ کی تھی 47 سے پہلے, اور وہ اتنی جدوجہد, اتنی قربانیوں کے بعد ہمارا یہ ملک ہمیں حاصل ہوا تھا. لیکن بس سوال یہ تھا, اور جس کی وجہ سے آج حقیقی آزادی مارچ کر رہے ہیں, کہ 47 میں پاکستان تو مارز وجود میں آ گیا تھا لیکن آزادی حاصل نہیں کر سکا. آج بھی ہم اسی غلامی میں ہیں اور اسی طرز عمل پر زندگی گزار رہے ہیں. تو خان صاحب کی صورت میں ہماری یوتھ کو, ہمارے نوجوان نسل کو, بوڑھوں کو, بچوں کو ایک امید کی کرن جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. اس لیے وہ آج باہر نکلے ہیں اور خان صاحب کے ساتھ شانہ بشانہ جو ہے اس مارچ میں پارٹ لے رہے ہیں, صرف اسی امید کے ساتھ کہ آنے والا کل ہمارے لیے ایک خود مختار پاکستان ثابت ہوگا. بالکل, جس میں فیصلے پاکستان کی عوام کریں. دیکھیں انگلینڈ ہے, امریکہ ہے, کینیڈا ہے, آسٹریلیا, آپ جتنے بھی تگڑے ممالک دیکھتے ہیں نا, ترقی یافتہ ممالک, ان کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ اپنے فیصلے خود لیتے ہیں, یہ کسی کا پریشر نہیں لیتے. اور آپ دیکھیں کہ ہمارا ہمسایہ ملک بھارت, یو کے میں بھی ابھی کیا ہوا کہ وہاں پہ 1 روپے کی کرپشن کسی وزیر پہ ثابت ہوتی ہے, فوراً سے پہلے اس کو ہٹا دیا جاتا ہے. لیکن یہاں پہ الٹا حساب ہے کہ جس پر جتنی بڑی کرپشن ہو اتنا ہی بڑا عہدہ نوازا جاتا ہے. شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی فرد جرم عائد ہونی تھی ان پر, ان کی انڈائٹمنٹ ہونی تھی جس دن, اس روز ان کو اقتدار کی مسند پر بٹھا دیا گیا. اور آپ لیکن یہ دیکھیں کہ بھارت نے بھی, یعنی جو خان صاحب کہتے تھے کہ رشیا سے ہم 30 سے 40% سستا تیل لے لیتے, اور یہ ایک بڑا زبردست فیصلہ پاکستان کی حق میں ہوتا. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ یہ فیصلہ بر وقت چونکہ نہ کرنے دیا گیا تو اس کی ریپرکشنز آج پاکستان بھگت رہا ہے. پیٹرول کدھر چلا گیا, مہنگائی آپ دیکھیں کہ کس قدر کمر توڑ ہے. کہا جا رہا تھا یہ گورنمنٹ آنے سے ڈالر جو ہے اس کی قیمت کو کم کر دیا جائے گا, اور پیٹرول بھی 100 روپے پہ آ جائے گی. تو مجھے تو ہم سب دیکھ رہے ہیں کہ مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے, پیٹرول بھی سستا ہونے کا نام نہیں لے رہا, ڈالر بھی نیچے آنے کا نام نہیں لے رہا. اور اسحاق ڈار صاحب پتہ نہیں کون سا چمتکار کرنے کے لیے آئے تھے جو ابھی تک وہ کر نہیں سکے. وہ ہم نے دیکھا تو وہ چمتکار یہی تو تھا کہ وہ آ گئے ہیں. ہاں مطلب یہ بڑی افسوسناک بات ہے ویسے کہ اقتدار ملے تو پاکستان میں آنا ہے, نہ ملے اور اگر اپنی ماشاءاللہ جو اچیومنٹس ہیں ان کی پاداش میں اگر سزا کا کوئی خطرہ ہو تو فوری طور پر اپنے ملک برطانیہ واپس لوٹ جایا جائے. لیکن بہرحال جی عمران خان صاحب نے یہ جو مافیا ہے, کرپٹ مافیا اور اشرافیہ, ان کو آج پہلا دن نہیں کہ یہ للکار رہے ہیں. 25-26 سال سے عمران خان اس کوشش میں ہے. جب انہیں کہا جاتا تھا کہ جائیں جائیں آپ تو گیند بلہ کیجئے, آپ وہ کرکٹ کھیلیں, آپ اس میں ماہر ہیں, تو عمران خان نے ثابت کیا. یہ جو کہتے تھے کہ شیروانی کا ٹوٹا ہوا بٹن بھی نہیں دیں گے, عمران خان نے ثابت کیا کہ اقتدار میں آؤ تو بھی شان سے, اور اگر کوئی سازش ہو جائے تو پاکستانی عوام کو اتنا شعور دے دو کہ پھر بات اقتدار کی نہ رہے, بات ملک سنوارنے کی آ جائے. اور آج آپ دیکھیں کہ پاکستانی عوام آج جس طرح سے عمران خان پر اپنے اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں, باوجود اس کے کہ کئی فیصلوں سے پی ٹی آئی کے اپنے سپورٹرز کو بڑا اختلاف رہا عمران خان صاحب کے دور حکومت میں, کئی لوگ تنقید کرتے تھے, اور یہ تنقید بھی عمران خان نے ہی اپنی عوام کو سکھائی کہ خدا را کسی کو بھی آپ بت نہ بنا لیں, جہاں پر جو غلط ہو اس کو کویسچن کرنا سیکھیں.
तो आज देखते हैं कि पाकिस्तानी अवाम जो है वो किस तरह से रिस्पॉन्ड करती है। आप लोगों के सोशल मीडिया पर कमेंट्स आई एम प्रीटी श्योर आ रहे होंगे और हम कुछ देर में वो कमेंट्स पढ़ेंगे भी, कुछ आपको जवाब भी देंगे इंशाल्लाह। सो ये ट्रांसमिशन जो है लाइव ट्रांसमिशन है हकीकी आज़ादी मार्च के हवाले से। इसका लिंक आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर कर सकते हैं, बल्कि कर क्या सकते हैं, कीजिए क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया की अक्सरियत, कुछ अच्छे चैनल्स भी हैं लेकिन ज़्यादातर जो हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया है वो आम तौर पर अब लेटली इस तरह की चीज़ को दिखाना पसंद नहीं करता, क्योंकि जाहिर है वो मौजूदा हुकूमत के साथ जैसी उनकी डिमांड्स हैं उनके मुताबिक चलता है। लेकिन इमरान खान ने तो एक नया प्रेसिडेंट भी सेट कर दिया ना कि मेन स्ट्रीम मीडिया के साथ डिजिटल मीडिया को भी बराबर का एक पहाड़ की तरह बना दिया। लाइव ट्रांसमिशन कर ही इसीलिए रहे हैं ताकि आज़ादी मार्च से रिलेटेड जो हकीकी आज़ादी मार्च है उसके लम्हा बलम्हा आपको बता सके, तफसीलात बता सके, आपको बता सके कि कहाँ पे काफिला पहुंच चुका है। अभी तो लिबर्टी चौक में ही है और इतनी बड़ी तादाद की वजह से बहुत स्लो होगा। अभी 2 मुझे तो लगता है मलिहा अभी ज्यादा टाइम लग जाएगा। जितनी बड़ी तादाद वहाँ पे मौजूद है ना, तो वो आहिस्ता आहिस्ता ही आज़ादी चौक तक पहुंचेंगे वहाँ पे। बिल्कुल। आपको अभी हमने मनाज़िर दिखाए अब से कुछ देर कबल कि हकीकी आज़ादी मार्च का फॉर्मल आगाज़ इमरान खान कर चुके हैं। ये लॉन्ग मार्च बाकी जो माजी के लॉन्ग मार्चेस रहे, नवाज शरीफ साहब ने भी किया था, चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब की बहाली के हवाले से, बिलावल ने भी किया था माजी में एक मार्च, फजल रहमान साहब ने भी किया था, लेकिन हाँ वो तो पीडीएम का जो मुश्तरका है। लेकिन आप ये देखिए कि दिलचस्प बात ये कि इमरान खान के मुकाबले में ये 13-14 जमातें थीं जो बारी बारी आकर डिफरेंट एहतजाज करते थे, लॉन्ग मार्च करते थे और मुतालबा एक ही होता था कि न्याजी तुम हटो, इमरान खान तुम हटो। उनके पास कोई सब्सटेंशियल बात नहीं होती थी करने के लिए। इसके बावजूद इमरान खान उनको आने भी देते थे इस्लामाबाद। बल्कि मुझे याद है कि जब 2019 की सर्दियों में फजल रहमान साहब ने नवंबर 2019 में जब मार्च किया था तो इस्लामाबाद में मैंने वो कवर भी किया और उसमें बड़े अफसोस की बात है कि लोग बेचारे ठिठर रहे थे सर्दी से और फजल रहमान साहब आराम से अपनी सारी फैसिलिटीज एंजॉय कर रहे थे। तो उसमें इमरान खान ने, जिनके खिलाफ ये लॉन्ग मार्च किया गया था, उन्होंने फजल रहमान साहब के धरने के शुरका को फैसिलिटेट किया, उनको गर्म चादरें पहुंचाई, बिस्तर पहुंचाए। तो ये एक स्टेट्समैन का काम होता है, ना कि ये कि डर के आप पाकिस्तान की रियासती जो सिक्योरिटी अमला है उसको आप पाकिस्तान की आवाम पर ही इस तरह से हमलावर कर दें। ये स्टेट्समैन का काम नहीं होता। अच्छा मलिहा, अभी तक शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि कोई रुकावट सामने नहीं आई है। उसकी वजह यही है कि पुरअमन एहतजाज है और जिस तरह के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने भी यही कहा कि, और नाज़रीन को ये बताते जाऊँ, सुबह से हम बता रहे हैं कि 6 दिन में ये मार्च मुकम्मल होगा और रावलपिंडी तक जो है वो 3 नवंबर की रात को पहुंच जाएगा और फिर 4 नवंबर को इस्लामाबाद में जलसा किया जाएगा। बिल्कुल। अच्छा, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो मैं इस लॉन्ग मार्च के शुरका को भी बताना चाहूँगी, क्योंकि जाहिर है जो लोग शरीक हैं लॉन्ग मार्च में वो भी हमारी इस ट्रांसमिशन को ज्वाइन किए हुए हैं। हमारी टीम बता रही है कि वहाँ से भी लोगों के मैसेजेस आ रहे हैं। तो मैं एक मैसेज उन तमाम लोगों को देती चलूँ जो इस लॉन्ग मार्च में शरीक हैं, हकीकी आज़ादी मार्च में, कि अपने इर्द गिर्द बहुत गहरी नजर रखिए। जहां पे कोई आपको किसी मशकूक एक्टिविटी में इन्वॉल्व लगे बंदा या जहां पर कोई रियासत मुखालिफ नारे लगाता हुआ नजर आए, उसको वहीं पर पकड़ के सिक्योरिटी के अमले को रिपोर्ट करें। इसलिए कि अगर आपने फौरन इस चीज को रिपोर्ट ना किया तो वो आपके नाम से फिर दुनिया में फैलेगी कि इमरान खान के लॉन्ग मार्च में ऐसा हो रहा है। सो ये बड़ा इम्पॉर्टेंट एक पॉइंट है कि आप इमरान खान के नज़रिए पर उनके साथ चले हैं इस हकीकी आज़ादी मार्च में, तो इसमें आपका फ़र्ज़ बनता है कि आपने फिर बहुत स्ट्रिक्टली उन रूल्स को फॉलो करना है जिनको इमरान खान फॉलो कर रहे हैं। रूल नंबर 1, किसी भी गलत एक्टिविटी का शिकार नहीं होना। जो नजर आए अपने इर्द गिर्द मशकूक एक्टिविटी में इन्वॉल्व बंदा, उसको फौरी तौर पर सिक्योरिटी के अमले के हवाले किया जाए। अच्छा मलिहा, इस वक्त मैं थोड़ा सा सोशल मीडिया पे हमारी चूंकि लाइव कवरेज चल रही है तो कुछ कमेंट्स जो हैं वो मैं अपने नाजरीन तक पहुंचाना चाहूँगी।
एक तो हज़ारों की तादाद में हमें लाइव भी देखा जा रहा है और कमेंट्स में सारे दुआ कर रहे हैं कि खान साहब की इस हकीकी आज़ादी मार्च की अल्लाह ताला हिफाजत फरमाएं। और जितनी तादाद में सपोर्टर्स इस वक्त हमें कमेंट्स में भी नज़र आ रहे हैं, उससे पॉपुलैरिटी का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। जितने लाखों तादाद में इस वक्त मार्च में लोग मौजूद हैं, उससे ज़्यादा बाहर के ममालिक में भी जो पाकिस्तानी इस वक्त ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमें देख रहे हैं सोशल मीडिया के थ्रू, वो दुआएं भेज रहे हैं और ये भी कह रहे हैं कि काश हम भी पाकिस्तान में होते तो इस वक्त हकीकी आज़ादी मार्च में हम शामिल होते। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता रही थी कि आपने 2-3 चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है। एक तो ये कि आपने कोई भी मशकूक फर्द नजर आए तो उसको फौरी तौर पर रिपोर्ट किया जाए। दूसरी अहम बात ये कि आपने कोई भी रियासत मुखालिफ नारा ना खुद लगाना है ना किसी को लगाने देना है। कोई लगाता भी है तो आप उनको फौरी तौर पर आराम से प्यार से समझाने की कोशिश कीजिए। अगर, क्योंकि देखिए इस तरह के मिसक्रिएंट्स जानबूझकर मुखालिफिन शामिल करते हैं कि आपके अंदर ही आपके काफिले में ही ऐसे कोई 2-4 मिसक्रिएंट्स डाल के तो आप ही के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर दिया। सो ऐसे लोगों पर नजर रखना बहुत जरूरी है। याद रहे ये एक पुरअमन मार्च है जिसमें हरगिज रियासत मुखालिफ बयानिया की गुंजाइश नहीं, और ये रियासत मुखालिफ बयानिया उन्हीं का है जो नारे लगाया करते थे रियासत के खिलाफ जब तक इख्तदार में नहीं आए। आज इख्तदार में बैठे हुए हैं तो फिलहाल मुंह बंद करके बैठे हैं, लेकिन जैसे ही इख्तदार जाएगा फौरी तौर पर दोबारा से वो हमारे रियासती इदारों पर हमले शुरू कर देंगे। याद रखिए इमरान खान वो शख्स है कि जब इख्तदार में था तब भी अपनी रियासत के साथ खड़ा था और आज भी अपनी रियासत के साथ यूं खड़ा है कि कहता है कि अगर हम अपनी अदालतों पर एतमाद नहीं करेंगे तो कैसे चलेगा सिस्टम, अगर हम अपनी फौज को सपोर्ट नहीं करेंगे तो मुल्क कैसे चलेगा। इमरान खान जरूरी नहीं, पाकिस्तान की फौज जरूरी है। जो इमरान खान ये बात करता है वो कैसे किसी को इजाजत दे सकता है कि रियासत मुखालिफ बात की जाए। तो बहुत ही जबरदस्त तरीके से लिबर्टी राउंड अबाउट से इस हकीकी आज़ादी मार्च का आगाज हो चुका है और बड़े पुरअमन अंदाज में लोग चल रहे हैं। कोई किसी को जल्दी नहीं, क्योंकि ये 6 दिन मुसलसल चलना है। सो लोग मुतमईन हैं। जो लोग आज दफ्तरों में थे वो भी दफ्तरों के बाद अपने दफ्तरी औकात के बाद ज्वाइन कर लेंगे इमरान खान साहब के इस लॉन्ग मार्च को। और जैसे इमरान खान साहब ने कहा था कि ये फैमिलीज इंजॉय करेंगी इसको, ये फैमिली ओरिएंटेड मार्च होगा, तो हमें वहाँ पर मौजूद ग्राउंड पर मौजूद रिपोर्टर्स हमें ये भी बता रहे हैं। अब से कुछ देर बाद हम अपने ग्राउंड रिपोर्टर्स से रब्ता करके आपकी भी उनसे बात करवाएंगे और आप जो सवालात हमें भेजेंगे वो हम उनसे पूछेंगे भी। अभी तक की हमारी इतलात के मुताबिक लोग अपनी पूरी फैमिलीज को लेकर आए हैं, बुजुर्ग वालिदैन को, बीवी बच्चों को। सो ये एक फैमिली ओरिएंटेड हकीकी आज़ादी मार्च है जिसमें लोगों का ये यकीन है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान को वो असल हकीकी आज़ादी हम दिलवा कर दम लेंगे जिसके लिए कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने आज से 75 साल पहले पाकिस्तान बनाया। बिल्कुल ऐसा ही है। और मैं तमाम नाजरीन से रिक्वेस्ट भी करूंगी कि आप लोगों के अगर कोई क्वेश्चंस हैं तो आप सोशल मीडिया पे जो हमारी लाइव कवरेज देख रहे हैं अपने सवालात जो हैं वो आप लिख के भेजिए ताकि मलिहा अभी उसका जवाब देंगी। और इसके साथ साथ फील्ड में हमारे एंकर पर्सन भी वहाँ पे मौजूद हैं, कुछ देर बाद उनसे भी बात करेंगे और इसके अलावा जितने भी रिपोर्टर्स इस वक्त फील्ड में मौजूद हैं उनसे भी सूरत हाल जानेंगे। अभी कुछ देर पहले खान साहब इस मार्च को लेकर अपना कदम बढ़ा चुके हैं। आज का आखिरी पड़ाव जो है वो आज़ादी चौक पे होगा और कल सुबह आज़ादी चौक शाहदरा से ये काफ़िला दोबारा से निकलेगा और शेखुपुरा फैसलाबाद से भी फिर कल जो है वो डिफरेंट काफ़िले जो हैं ज्वाइन करेंगे खान साहब को और वो फिर आगे गुजरांवाला पे रुकेंगे। और इसी तरह 6 दिन का ये पूरा एक स्केड्यूल है और जो आखिरी पड़ाव है वो है रावलपिंडी का और उसके बाद जो है धरना दिया जाएगा। और खान साहब ने जैसे कहा कि वो जलसा करेंगे और सुप्रीम कोर्ट ने जो टेरिटरी उनको अलाउ की है उसी में ही करेंगे पुरअमन एहतजाज की। हम बार बार इसलिए बात कर रहे हैं कि ये हकीकी आज़ादी मार्च एक पुरअमन मार्च है। खान साहब ने उनके जितने भी पार्टी के रहनुमा हैं बार बार इस पे इसलिए ये बात कर रहे हैं ताकि तमाम इदारों को और तमाम लोगों को बताया जाए कि हमने पुरअमन रहना है, हमने अपने मेन पॉइंट पे मेन मकसद से नहीं हटना है। हम पुरअमन एहतजाज करके भी अपनी असल जो हमारा पॉइंट है हकीकी आज़ादी उस तक पहुंच सकते हैं। बिल्कुल। और देखिए असल बात तो है ही ये कि ये मार्च किया भी इसीलिए जा रहा है प्रिसाइजली कि मुल्क में अमन व अमान कायम किया जा सके।
امن و امان کے قیام کے لیے ہی یہ مارچ کیا جا رہا ہے. ورنہ آپ دیکھیں عمران خان جب 2018 میں وزیر اعظم پاکستان بنے تو اس سے پہلے 2008 سے 18 تک 400 ڈرون حملے پاکستان پر ہوئے تھے, لیکن الحمدللہ عمران خان کے پونے 4 سال میں ایک بھی ڈرون حملہ پاکستان کی سرزمین پر نہیں ہوا. جب پاکستان کو غلام بنانے کی کوشش کی گئی, طریقے سے انڈائریکٹلی سوال پوچھا گیا کہ کیا پاکستان دوبارہ سے اسی روش پر چلے گا جس طرح پہلے چلتا تھا, جس طرح امریکہ جو کہتا تھا ڈو مور کہتا تھا اور پاکستان منوان وہی کام کرتا چلا جاتا تھا جو کہا جاتا تھا. لیکن عمران خان نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ, اب ایسا نہیں ہوگا, پھر چاہے اس کی جو بھی قیمت چکانی پڑی ہو. اور یہاں پہ یہ بھی بہت دلچسپ بات ہے کہ عمران خان صاحب کو پہلے دن سے پتا تھا کہ جو لوٹے ہوئے تھے ان لوٹوں کی کیا قیمت لگائی جا رہی تھی. اور جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ سرکار کے پاس خوب پیسہ ہوتا ہے, بہت آسان تھا عمران خان کے لیے کہ چند کروڑ روپے اوپر دے کر وہ تمام لوٹے ریٹین کر کے اقتدار کے مسند پر قائم رہتے. لیکن عمران خان نے اس بات کو مناسب نہ سمجھا اور اس غلط پریکٹس میں خود انڈلج نہیں ہوئے جس پر دوسروں پر تنقید کرتے تھے. اور آج آپ دیکھیں کہ یہ ہے وہ اصل عوامی فیصلہ جو آپ کو سڑکوں پر عوام کا سمندر امڑتا ہوا جو آپ دیکھ رہے ہیں, اس کی وہ انڈیکیٹو ہے اس چیز کا کہ کیسے پاکستان آج فیصلہ کر چکا ہے, یہ قوم فیصلہ کر چکی ہے کہ ہم اپنے فیصلے بھی خود کریں گے انشاءاللہ اور اپنی پالیسی بھی خود بنائیں گے انشاءاللہ. اچھا ملیحہ, چونکہ میں ساتھ ساتھ لائیو کوریج کے کمنٹس اور پڑھ رہی ہوں تو ایک ایئر پگزل نام سے ایک صاحب ہیں, انہوں نے ہم دونوں کو سلام کہا ہے. وعلیکم السلام. اس کے ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ اوورسیز پاکستانی بھی اپنے جذبات کا اظہار کرنا چاہتے ہیں, وہ کیسے کریں؟ تو اب سے کچھ دیر بعد ہم اس کا جواب دے دیں گے, لیکن ابھی آپ ایسے اظہار کر سکتے ہیں کیا کرنا چاہ رہے ہیں, اظہار اپنے جذبات کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو کریں. ہم آپ کے کمنٹس دیکھ رہے ہیں, کامنٹ سیکشن میں آپ اظہار کریں اور ہم آپ کی زبان بنیں گے اور ہم پاکستانی عوام کو بتائیں گے کہ آپ کے یہ جذبات ہیں. ویسے اوورسیز پاکستانیز کے عمران خان کے لیے اور پاکستان کے لیے کیا جذبات ہیں, اور عمران خان کے اور پاکستانی قوم کے اوورسیز پاکستانیز کے لیے کیا جذبات ہیں, یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں, یہ کوئی راز نہیں. ایک احمد فاریدی صاحب ہیں, انہوں نے کہا کہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. انہوں نے کہا کہ جبیل فاروقی, عمران ریاض خان اور شہباز گل کی کیا کسی نے بات کی؟ جی بالکل, ابھی ملیحہ وہی بات کر رہی تھی اور ہم یہاں پہ کوئی بھی ڈھکی چھپی بات تو نہیں کر رہے ہیں, جو کچھ بھی ہوا ہم نے تفصیلاً بالکل ڈسکس کیا. اوورسیز پاکستانیز کے لیے خواتین و حضرات, عمران خان نے ووٹنگ رائٹ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ دلوایا, جس کو آتے ساتھ اس موجودہ رجیم نے فوری طور پر اس فیصلے کو انڈو کر دیا, کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ اوورسیز پاکستانی دنیا بھر کے سسٹمز کو دیکھ چکے ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ کرپشن کتنا بڑا کرس ہے, اور کرپشن پر کسی کو سزا ہونے کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے. یہ جو ہوتا ہے نا کہ یہ بہت خواہش تھی نواز شریف صاحب کی, مریم کی اور کئی اور طاقتور لوگوں کی بڑی خواہش تھی کہ عمران خان صاحب کو بھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا جائے. تو جب سوال پوچھا گیا ان سے کہ آپ ایسا کیوں کہتے ہیں, انہوں نے تو کوئی جرم نہیں کیا, ایک پیسے کی کرپشن نہیں کی, تو انہوں نے کہا کہ بات کرپشن کی نہیں, بات یہ ہے کہ اب ہم عوام کے پاس کیا منہ لے کر جائیں گے ووٹ لینے کے لیے. تو اگر عمران خان کو کچھ دیر کے لیے جیل میں ڈال دیں تو کچھ ہمیں بھی سکون ہو جائے گا, ہم کہیں گے کہ دیکھیں جی جیل میں ہم بھی گئے تھے, عمران خان بھی گئے, تو ہم ایک برابر ہیں. لیکن آج آپ جو پاکستانی عوام کا جمع غفیر دیکھ رہے ہیں سڑکوں پر, یہ اس بات کو ریفلیکٹ کرتا ہے کہ پاکستانی عوام بہت اچھے طریقے سے عمران خان اور کرپٹ عناصر کے درمیان فرق جانتے ہیں. بالکل ملیحہ, کمنٹس آ رہے ہیں, میں اپنے پروڈیوسر سے کہوں گی کیونکہ بہت سے جو ہمارے سپورٹرز ہیں وہ اس وقت کمنٹ کر رہے ہیں کہ آزادی مارچ بھی ساتھ ساتھ جو ہے وہ بھی دکھائی جائے کہ کہاں کہاں پہنچا, کیونکہ انہوں نے باقی ٹی وی چینلز کو, باقی نیوز چینلز کو دیکھنا بند کر دیا ہے اور وہ ہماری لائیو کوریج ہی دیکھ رہے ہیں, اس لیے وہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ خان صاحب مارچ کے ساتھ کہاں کہاں جا رہے ہیں. اس لیے میں اپنے پروڈیوسر سے ریکویسٹ کروں گی کہ ساتھ ساتھ مارچ کے مناظر بھی ہمارے جو ناظرین ہیں ان تک پہنچائیں, مناظر بھی دکھائیں, ساتھ ساتھ کامنٹس بھی ہم پڑھیں گے, آپ کے جو سوالات ہیں ہم ان کے بھی جواب دیں گے. اور آبویسلی ڈیجیٹل میڈیا میں اور مین اسٹریم میڈیا میں یہی سب سے بڑا فرق ہے کہ مین اسٹریم میڈیا پر اف یو ڈونٹ لائک سرٹن کانٹینٹ تو یو کین آلویز سوئچ آن ٹو انادر چینل. لیکن جب آپ ڈیجیٹل میڈیا پر ہوتے ہیں
اور اگر آپ کو کوئی چیز پسند یا ناپسند آ رہی ہوتی ہے تو آپ فوری طور پر کامنٹ کی صورت میں اپنا ریئیکشن شو کر دیتے ہیں. اور ڈیجیٹل میڈیا ہی وہ طاقت ہے ناظرین جس نے آج پاکستان کے مقتدر حلقوں کو، پاکستان کے جو طاقتور ایوان ہیں جو اس وقت حکومت کے مسند پر بیٹھے ہوئے ہیں، اقتدار کے مسند پر براجمان ہیں، ان کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے. آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ رانا ثناء اللہ ہر تھوڑی دیر بعد کہتے ہیں چھوڑیں گے نہیں، ایسے کر دیں گے، الٹا لٹکا دیں گے. کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ ان کو اندر یہ بالکل وہی بات ہے کہ وہ ایک ڈرامہ لگتا تھا فیملی فرنٹ، ہم بچپن میں پڑھتے وہ دیکھتے تھے، تو اس میں ایک کیریکٹر تھا بابی. تو بابی جو بھی غلط کام کرتا تھا جب اس کے والد گھر آتے تھے تو کہتا تھا وہ پاپا ہم نے یہ تو نہیں کیا، تو ساتھ ہی وہ سارے گھر والوں کا بھانڈا پھوڑ دیتا تھا. سملرلی بابی کی طرح رانا ثناء اللہ صاحب بھی ہر تھوڑی دیر بعد کہتے ہیں کہ میں چھوڑوں گا نہیں. تو وہ اندر سے خود ڈر رہے ہیں، جسے بلاول صاحب کہتے ہیں کہ کانپیں ٹانگ جاتی ہیں. تو وہ کانپیں ٹانگ رہی ہیں کہ پاکستان کی عوام کو کیا ہو گیا ہے. یہ تو اچھے خاصے ڈیپ سلمبر میں تھے، ان کو تو فرق ہی نہیں پڑتا تھا جو مرضی اقتدار میں آ جائے. یہ کیا عمران خان نے ان کو کر دیا ہے، جسے وہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے نفرت ڈال دی ہے سوسائٹی میں. یہ نفرت نہیں ہے، اسی کو شعور کہتے ہیں. آپ دیکھیں برطانیہ میں ایک کے بعد ایک وزیر اعظم کیسے مستعفی ہوتا گیا. کیوں؟ جب ان کو لگا کہ چیزیں ان کے اس طرح سے مینج نہیں ہو رہی، ان کو عوامی سپورٹ اس طرح کی نہیں ہے، تو وہ چھوڑتے چلے گئے. وہاں پہ تو کوئی کسی نے یہ نہیں کہا کہ لو جی یہ کیا بات ہوئی، ہم 40 سال سے اقتدار میں ہے. وہاں بائی دا وے ایسا ہے بھی نہیں اس طرح کا سسٹم. پرائم منسٹرشپ میں کم از کم ایسا نہیں ہے. باقی وہ کنگڈم کا جو نظام ہے سو ہے، لیکن وہاں پہ پبلک ریپرزینٹیٹیوز، پبلک آفس ہولڈرز، دے ویری مچ آنسریبل ٹو دا میسز، اور یہ ہونا بھی چاہیے. ناٹ جسٹ ان یو کے بلی، ہاں یو ایس اے میں بھی یہی ہے. یو ایس میں، دنیا بھر میں اگر عوام وہاں پہ کھڑی ہو جائے کسی کے اگینسٹ تو وہ پھر ہٹ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور بالکل جی میاں اسلم اقبال ہمارے ساتھ جی لائن پہ موجود ہیں. میاں اسلم اقبال صاحب لاہور سے ہمارے ایم پی اے ہیں. السلام علیکم میاں اسلم صاحب. جی وعلیکم السلام، کیا حال آپ؟ خیریت سے؟ بالکل ٹھیک، شکریہ. میاں صاحب کیا ماحول دیکھ رہے ہیں جی؟ بڑے جوش و خروش سے لوگ آپ کے پیچھے جھنڈے لہرا رہے ہیں، کچھ بتائیں ہمیں. میں سمجھتا ہوں کہ لاہور سے جو بھی تحریک شروع ہوتی ہے وہ کسی نہ کسی نتیجے پر جا کے ضرور ختم ہوتی ہے پازیٹیو. بالکل صحیح. حقیقی آزادی مارچ کے لیے جو عمران خان کی کال ہے، آلدو کہ آج ورکنگ ڈے ہے، فرائیڈے ہے، لیکن اس کے باوجود ابھی ہم آپ کو کچھ مناظر بھی دکھاتے ہیں. لیکن خان صاحب کا جو قافلہ ہے وہ لبرٹی چوک سے نکل پڑا ہے. ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ لبرٹی چوک سے کلمہ چوک سے وہ مسلم ٹاؤن موڑ سے اچرا سے پھر اگلا حلقہ آ جاتا ہے، جسے ہم آپ کہہ سکتے ہیں شادمان والا، نیو مزنگ والا ایل او ایس اسلامیہ پارک، یہاں سے گزرتا ہوا مزنگ چنگی کی طرف جائے گا. صحیح. اور یہاں سے پھر ہم ایم اے او کالج کی طرف جائیں گے. مزنگ چنگی سے مزنگ سے ایم اے او کالج سے پھر دادا دربار، اور دادا دربار سے آزادی چوک پہ جائیں گے، اور شادرہ میں جا کے رات کو خان صاحب انشاءاللہ خطاب کریں گے. اور اس خطاب کے اندر اپنی قوم کے سامنے ایک دفعہ پھر اپنے بیانیہ کو رکھیں گے. اسی بیانیہ کو، جس بیانیہ کو عوام نے 17 جولائی کو، 16 اکتوبر کو ان کے بیانیے کے اوپر سٹیمپ کرتے ہوئے پورے پاکستان کے اندر عمران خان کی جماعت کو، عمران خان کے لوگوں کو، اور خود عمران خان جو 9 سیٹوں پر کھڑے تھے ان تمام سیٹوں پر ان کو کامیابی دی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایسا بیانیہ ہے جو کہ ہر پاکستانی کے دل کی آواز ہے کہ ہمیں ایک آزاد، خود مختار، خوشحال پاکستان چاہیے، اور وہ پاکستان ہم اپنے بچوں کے لیے چاہتے ہیں. بالکل صحیح. میاں اسلم اقبال صاحب یہ بتائیں، چونکہ اب آج موقع ہے، آپ ہمارے ہاتھ آ گئے ہیں، تو آپ سے ذرا لگے ہاتھوں ایک بڑا اہم سوال پہ کرنا چاہوں گی. علیم خان صاحب اور ان کا چینل بڑا پریشان ہے آپ کی وجہ سے آج کل، کہ آپ انہیں بہت ٹف ٹائم دے رہے ہیں. تو ذرا عوام کو بتائیں کہ کیا معاملہ ہے علیم خان صاحب کے؟ کیا وہ کہتے ہیں جی گھیرا تنگ کیا ہوا ہے میرے پہ. گزارش سنیں، میں تو ایک بات کرتا ہوں، اگر میں نے کوئی چیز غلط کی ہے میڈیا پہ آ کے تو مجھے تو کورٹ میں لے جانا. مالدار لوگ ہیں، جلدی کریں. آج اتنے دن ہو گئے مجھے کورٹ میں نہیں لے کے جا رہا. میں نے ان کی جو کرپشن ہے اس کو ننگا کیا ہے، اور وہ جو کرپشن ہے وہ تقریباً 200-250 ارب روپے کی ہے. وہ لوگوں کا پیسہ ہے. 1 انچ زمین، 1 انچ، میں پھر کہہ رہا ہوں، اور میں تیسری دفعہ کہہ رہا ہوں،
सवाए 765 कनाल के अलावा के जो के 2006 के अंदर सोसाइटी मंजूर हुई, 2010 में इसने ली 665 कनाल, 2012 में इसने एक अमेंडेड प्लान दिया कि मेरी 3500 कनाल जगह और मैं इसमें शामिल करना चाहता हूं, तो वो सारी ग्रीन एरिया थी 2004 के मास्टर प्लान के तहत। सही। वो DGLDA ने उसको नामंजूर किया, रिजेक्ट कर दिया। ये सेक्रेटरी हाउसिंग के पास गया, 2012 में उसको रिजेक्ट कर दिया। जब उसको भी रिजेक्ट कर दिया, ये कोर्ट में वाक़ा स्टे ले आया, और स्टे लेने के बाद इसने वहां पर लोगों को रिवर एज का नाम जो सोसाइटी के था उसको इसने पार्क व्यू का नाम खुद ही दे दिया, और लोगों से तकरीबन 200-250 अरब रुपया जेब में डाल के निकल गया। और ना सिर्फ वो, बल्कि बैंकों से इसने 30-35 अरब रुपए के कर्जे लिए। लोगों के मकान बने हुए हैं, नीचे जमीन इसकी कंपनी के नाम है, वो भी इसने रहन रखवाकर मॉर्गेज करवाकर वो निकल गए। फिर इसके साथ EOBI जो कि यतीमों का, मस्कीनों का, गरीबों का, बेवाओं का, बच्चियों की शादियों के लिए, इलाज के लिए, मजदूरों के इलाज के लिए उनके खून पसीने की कमाई आई, उसमें भी इसने टीका लगा लिया। अच्छा। ना सिर्फ टीका लगाया कि बल्कि अदालत में जाके स्टे ले लिया। जो 1 अरब की जमीन थी वो 2.5 अरब में उनको दी, और जो दिखाई उसके अलावा दूसरी दी। अच्छा। इसके तो इतने बड़े स्कैंडल है कि आप सोच भी नहीं सकते। ये लाहौर की तारीख का एक बहुत बड़ा फ्रॉड इसने किया है। बाकी रही गंद उछालने की, ये कोर्ट में नहीं गया, मैं कोर्ट में गया हूँ। ये मेरे पे जो मर्जी कर ले, जो इसका दिल कर ले, जिस तरह मर्जी कर ले। मैं कोर्ट में गया हूँ, मैं कोर्ट में बात करूंगा, कोर्ट से पहले नहीं करूंगा। मैं प्रूफ के साथ बात करूंगा। इसके पास भी कोई सबूत है गंद उछालने के लिए? मैं तो गंद नहीं उछाल रहा, मैं सिर्फ इसकी सोसाइटी को सिंगल आउट नहीं कर रहा। मैं तो जो भी इलीगल सोसाइटियां तमाम है उनके खिलाफ एक्शन ले रहा हूँ, और मैं लेता रहूंगा, क्योंकि मैं सीनियर मिनिस्टर हूँ पंजाब का, मैं इंडस्ट्री का मिनिस्टर हूँ, मैं वाइस चेयरमैन LTA हूँ, मैं हाउसिंग का मिनिस्टर हूँ, मैं पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग का मिनिस्टर हूँ। सो जो मेरी पार्टी ने मुझे मैंडेट दिया है, मैं इंसाफ पे, मेरिट पर मबनी हवाले से ये बात कर रहा हूँ। लिहाजा क्योंकि आपने ये क्वेश्चन पूछा था जी, लिहाजा ये क्वेश्चन इधर आ गया। अदरवाइज तो हमारा जो फोकस है सारा वो तो आजादी मार्च की तरफ है। आजादी मार्च के हवाले से हम बात कर रहे हैं कि आज पूरा लाहौर जो है वो बाहर है। मियां साहब, असल में ये सवाल पूछने का मकसद भी यही था कि अवाम को थोड़ा सा बताया जा सके कि ये जो मीडिया पर जिस तरह से बात की जाती है, इल्जाम तराशियां की जाती हैं कि जिस पर हाथ डालो कहते हैं कि मेरे साथ ज्यादती हो गई। सो मैं इसलिए चाहती थी कि आपके तवज्जुह से पाकिस्तानी अवाम तक जरा तफसील पहुंचे कि ये हकीकी आज़ादी सिर्फ इस बात की नहीं कि जल्दी इलेक्शन हो जाएं, ये तो एक नुक्ता है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, हमें तो करप्शन से भी आज़ादी चाहिए। देखे अलीम का इख्तलाफ क्या था? इख्तलाफ था मुझे वजीर आला बनाओ, नंबर 1 बात। अच्छा। दूसरा इख्तलाफ था कि मेरी जो जमीन है जो ग्रीन है उसको आप ब्राउन कर दो, ताकि लोगों से जो मैं 2-2.5 अरब रुपया ले चुका हूं उसको मैं हजम कर 2-250 अरब रुपया ले चुका हूं, उसको मैं हजम कर जाऊं। बिल्कुल सही। बस वो जो बयानिया है ना मियां असलम इकबाल साहब के, जो PTI का एक बयानिया है कि हर करप्ट बंदे को जो है वो कटहरे में लाना है, वो आप उस पर बिल्कुल अमल कर रहे हैं। अच्छा मियां इकबाल साहब, असलम इकबाल साहब, मुझे सिर्फ ये बताएगा, इस वक्त आपके पीछे भी मैं एक बहुत बड़ी तादाद में आवाम को देख रही हूँ, सो इस हवाले से बताएगा आपके साथ कितने लोग इस वक्त मौजूद हैं और क्या जोश और जज्बा आप देख रहे हैं, और ये जैसे कि बहुत पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, और बताइएगा कि क्या कहना है अवाम का, और क्या वो आपके साथ फिर रावलपिंडी में जा रहे हैं? देखिए इंशाल्लाह सारे साथ जाएंगे इंशाल्लाह ताला। उसमें सिर्फ रिक्वेस्ट ये है कि क्योंकि हमने ये लॉन्ग मार्च थोड़ा सा ठिकाने वाला नहीं रखा, यानी कि हम फर्स्ट फेज में जाएंगे शादरे तक। कल शादरे से खान साहब उधर रात को स्टे करेंगे, शादरे में अपनी गाड़ी में कंटेनर में स्टे करेंगे। फिर उसके बाद सुबह से हम आगाज करेंगे शेखुपुरा वाले लोग और करीबो द्वार की जो तहसील कौंसल्स हैं और टाउन्स हैं, वहां से लोग आएंगे। फिर हम जाएंगे कामों की हमारा अगला पड़ाव है, कामों की रात स्टे करेंगे। फिर हम गुजरावाला चले जाएंगे, गुजरावाला से फिर हम गुजरात चले जाएंगे, गुजरात से फिर हम आगे
पिंड दादर खान चले जाएंगे, फिर रफ्ता रफ्ता आगे की तरफ हम जाएंगे। अच्छा। तो मैं ये समझता हूँ जी जी। अच्छा मियां साहब, ये बताएं कि ये आप पिंड दादन खान का आपने जिक्र किया, ज़ाहिर जहलम पिछली दफ़ा 25 मई को भी जो एहतजाज हुआ था तो बड़ा टफ टाइम दिया था हुकूमत ने आपको वहाँ पर, और उन्होंने बड़ी यानी तकलीफ और अजियत से गुजारा था शुरका को। तो इस बार आपको क्या लगता है, व्हाट्स गोइंग टू बी डिफरेंट दिस टाइम अराउंड? राना सनाउल्लाह साहब तो बड़ी कॉन्फिडेंस के साथ ये बात करते हैं कि मैं नहीं छोड़ूंगा जो भी आएगा, तो कोई तैयारी है आपकी इस हवाले से? देखिए, गुजारिश सुने, पाकिस्तान तरीके इंसाफ का जो सपोर्टर है, जो वोटर है और जो पाकिस्तान से प्यार करता है, जो इमरान खान के बयानिए से प्यार करता है, जो ये समझता है कि इस मुल्क के अंदर हकीकी आज़ादी होनी चाहिए, चोरों से छुटकारा हासिल करना चाहिए, उन लोगों से जो टीवी पर बैठ के ना सिर्फ झूठ बोलते हैं बल्कि जिन्होंने अवाम की जेबों को काटा और सारी दौलत समेट का भाई ले गए हैं। अब अवाम ये चाहती है कि उनसे कंप्लीट छुटकारा चाहिए। और इस आज़ादी मार्च का एक मैसेज है कि पूरी कौम जाग रही है, पूरी कौम इमरान खान के साथ खड़ी है, पूरी कौम ये चाहती है कि इमरान खान की लीडरशिप के अंदर पाकिस्तान आगे बढ़े। इस मार्च का मकसद हमारा ये है कि हमने हकीकी आज़ादी हासिल करनी है, वो आज़ादी के जो कि बैरूनी एजेंडे के तहत छीन कर एक जो आलाकार लोग बने हैं उनको दे दी गई है। उसमें कई अवामिल शामिल है, लेकिन अब जो मर्जी कोई बड़के लगा ले, कोई कहे मैं छोड़ूंगा नहीं, कोई कुछ कर ले, फिर आज देख लें पब्लिक तो निकली ही है और ये पब्लिक आगे की तरफ जा रही है। अब पिछली दफा ये हुआ है कि इन्होंने खवातीन के ऊपर तशद्दुद किया, चादर चार दीवारी का तकद्दुस इस्तेमाल किया, बुजुर्गों को, औरतों को, बच्चियों को हैरेसमेंट की, मारा पीटा, हर कुछ किया, इन्होंने कर लिया। मियां असलम इकबाल साहब, चूंकि आप ये बात कर रहे हैं इसलिए मैं इसी हवाले से आपसे ही सवाल करना चाहूँगी, क्योंकि अभी मैं और मलीहा कुछ देर पहले यही बात कर रहे थे कि पीटीआई वो वाहिद पार्टी है जिसके जलसों में और मार्च में ख़वातीन की भी एक बड़ी तादाद जो है वो शामिल होती है। तो आप बताइएगा कि आप लोगों ने इस हवाले से क्या लाहे अमल तैयार किया हुआ है, क्या सिक्योरिटी इंतजामात हैं ख़वातीन और बच्चियों के लिए? ख़वातीन के हवाले से भी आपको दिखाता हूँ, हमारे कंटेनर में भी ख़वातीन यहाँ पे मौजूद है। ख़वातीन ये दिखाइएगा जी, ये इधर हो यार, ये ठीक भाई, वाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा मियां असलम इकबाल साहब, चले ख़वातीन तो नजर आ रही है, मैं ये पूछना चाह रही थी कि आज चूंकि आप लोग आज़ादी चौक में शाहदरा की साइड पे स्टे करेंगे, तो जितनी आवाम आपके साथ चल रही है उनमें फैमिलीज जो हैं वो पूरी हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं और ख़वातीन हैं, क्या उनके रहने का भी इंतजाम आप लोगों ने किया हुआ है? देखिए, मैं आपको प्लान बता देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना रहे। हम आज जितने लाहौर के लोग बाहर निकले हैं, ये शाहदरा तक जाएंगे और फिर ये जिन्होंने खान के साथ रहना वो जरूर रहे। बाकी ख़वातीनों हजरात जो है वो वापिस अपने घरों में जाके रेस्ट करेंगे। ठीक है, जाके रेस्ट करें, सुबह ताज़ा दम होकर फिर आ जाएं और शाहदरा से हम फिर अपनी हकीकी आज़ादी मार्च का आगाज करेंगे। और जो फिर शेखुपुरा डिस्ट्रिक्ट की बारी आ जाती है और उसके सराउंडिंग में जो इलाके हैं उनकी बारी आ जाती है, लिहाजा वो बाहर निकलेंगे और फिर आगे जाएंगे। जब हम कामों की जाएंगे तो वहां पर भी हम यही करेंगे जो हमने शाहदरा में किया है कि आप वहां पर घरों में चले जाएं, जाके रेस्ट करें, स्पेशली ख़वातीन। और फिर उसके साथ साथ अगले दिन जब आगाज करेंगे तो उस मुतलका जगह के लोग बाहर निकलेंगे। बिल्कुल सही। और जब जुमे को या जुमेरात को हमारे मार्च पे डिपेंड करता है कि हम, क्योंकि अभी खान साहब तकरीबन 1 घंटे से निकले हुए हैं लिबर्टी से, तो अभी वो आप समझिए कि मुस्लिम टाउन मोड़ तक नहीं आ सके। तो जब हम उधर पहुंचेंगे तो वो शायद जुमेरात या जुमे का दिन होगा इंशाल्लाह। तो उस वक्त हम प्रॉपर जो है हम कह सकते हैं कि हम तमाम पाकिस्तान के लोगों को उधर बुलाएंगे। बिल्कुल सही। वहां पर फिर हमने इंतजामात अपने किए हुए हैं कि वहां पर रात रहने के लिए खाने के इंतजामात, वॉशरूम के इंतजामात। देखिए, हम कोशिश कर सकते हैं जब लोग लाखों की तादाद में हो तो इतने लोगों का इंतजामात करना आपको पता जरा मुश्किल हो जाता है। लेकिन मियां साहब, आपका ये प्लान मुझे बहुत ही अच्छा लगा। इट मेक्स परफेक्ट सेंस
کہ بجائے اس کے کہ لوگ بھی ایگزاسٹ ہو جائیں کہ ایک جگہ سے چلیں اور 6 دن کہاں رہیں گے، خاص طور پہ خواتین اور بچوں کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے، مرد تو پھر بھی ایک دوسرے کے ساتھ ذرا مشکل وقت کا گزارا کر لیتے ہیں، لیکن یہ بہت اچھی بات ہے خان صاحب نے بڑا، یہ واقعی وہ صحیح کہہ رہے تھے کہ فیملی اورینٹڈ حقیقی آزادی مارچ ہے یہ، کہ جس میں فیملیز کا احساس کیا گیا ہے اور دن کے شروع کے حصے سے لے کر شام تک بھرپور طریقے سے اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کروایا جائے، پرامن طریقے سے اپنی ڈیمانڈز بھی رکھی جائیں سامنے، اور اس کے بعد جس وقت پڑاؤ کا وقت آئے تو وہ پھر اپنے اپنے گھروں کو لوگ روانہ ہو جائیں. جو لوگ عمران خان صاحب، جی پلیز. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، آپ نے تو ہمارے بہت سے جلسے بھی کور کیے ہیں جی، آپ آتی ہیں بھی جلسوں میں بڑی شدومت کے ساتھ، ہر جلسے پہ آپ کو دیکھتے ہیں. دیکھیں ہمارے جتنے بھی مارچ ہوتے ہیں یا جلسے ہوتے ہیں وہ سارے فیملی کے ہوتے ہیں جی. ہم لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ آتے ہیں، بچوں کے ساتھ آتے ہیں، ہماری بہنیں بھی آتی ہیں، بیٹیاں بھی آتی ہیں، مائیں بھی آتی ہیں جی، دوست احباب بھی آتے ہیں. تو ہر کوئی جو ہے وہ ایک پرامن، اس کی نشانی یہ ہوتی ہے جب اپنی فیملی کو آپ گھروں سے لے کر ساتھ چلتے ہیں تو اس کی مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ پرامن احتجاج ہے، بالکل اس میں کوئی وائلنس نہیں ہوئے گی، کیونکہ ہم نے ایک دوسرے کو ساتھ لے کر چلنا ہے اور بہتر انداز میں چیزوں کو کرنا ہے. ہاں جی. تو یہ ایک سب سے بڑی نشانی ہوتی ہے. اور دوسری نشانی یہ ہوتی ہے کہ یہ خان صاحب کا بیانیہ کوئی سڑک پہ نہیں پڑا ہوا، بلکہ ہر گھر کے اندر ہر خاتون، ماں، بہن، بیٹی، بزرگ، بچہ، ہر کسی کے ذہن میں، دل میں بیانیہ اتر گیا کہ ہمیں آزاد پاکستان چاہیے، خوشحال پاکستان چاہیے، اور ایسا پاکستان چاہیے جہاں پر ہر کسی کی عزت ہو، جہاں پر امیر اور غریب کے ساتھ جب انصاف کی بات آئے تو سب کے ساتھ برابری کی سطح پر انصاف ہو. ہمیں یہ چاہیے، ہم اس مقصد کے لیے باہر نکلے ہیں. آج میرے معاشرے میں ایک انصاف ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. میرے معاشرے میں 2-3 طرح کے انصاف. ایک انصاف یہ ہے کہ جو انصاف امیروں کے گھر میں اس کی لونڈی بن کے چلا جاتا ہے اور وہاں پر جا کے ان کو انصاف مل جاتا ہے، اور جو غریب آدمی ہے اس کو انصاف نہیں ملتا اور اس کو جانا پڑتا ہے انصاف لینے کے لیے. دادا کیس لڑتا ہے، پوتے کو جا کے اس کا انصاف نہیں ملتا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پچھلے دنوں آپ نے انصاف کا بیچ چوراہے گریبان چاک ہوتے ہوئے دیکھا ہے کہ امیر لوگوں نے 1100 ارب روپے کے کیسز پاکستان کا قانون بدل کر ختم کروا لیے اپنے کیسز جو ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جس نے باہر جانا ہے وہ باہر چلے گئے، تو 20 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ چلا گیا، کوئی بھائی کی گرنٹی پہ چلا گیا، کوئی بھتیجی وہ چلی گئی. ہر کوئی اپنے انصاف کے پیمانے خود بنا کر بیٹھا ہوا ہے. جو انصاف کی کتابیں ہیں اس پہ ڈسٹ لگی ہوئی ہے، اس کو کوئی کھولنے کو تیار نہیں. اور غریب آدمی جو ہے وہ کنفیوز ہے، وہ پریشان ہے، وہ 2 وقت کی روٹی پوری نہیں کر سک رہا. وہ کہتا ہے میں بجلی کا بل دوں، میں خوراک لوں، میں بچوں کی فیس دوں، مکان کا کرایہ دوں، میں دوائی لوں، میں کیا کروں. تو اس حکومت نے پورے پاکستان کو، اوورسیز پاکستانیوں کو مجبور کر دیا ہے کہ اس غلام حکومت کو، غلامانہ ذہن والی حکومت کو اب وقت آ گیا کہ باہر نکال پھینکا جائے اور ملک کے اندر آزاد، منصفانہ، شفاف الیکشن ہونے چاہیے. بالکل. اچھا میاں صاحب، آخر میں اس سے پہلے کہ ہم آپ سے اجازت چاہیں، ایک بڑا اہم سوال ہے جو پاکستانی عوام کے ذہن میں ریز بھی ہو رہا ہے، اور آج میں بھی یہ سوچ رہی تھی کہ آپ کی پنجاب حکومت کو تو کوئی خطرہ نہیں ہو گیا؟ خرم لغاری صاحب کے حوالے سے آج دن کے شروع کے حصے میں خبر آئی کہ وہ چھوڑ رہے ہیں پی ٹی آئی اور شاید استعفیٰ بھی دے دیں. بعد ازاں ان کے والد صاحب نے اگرچہ اس کی تردید کر دی ہے، لیکن آپ کے ناقدین کہتے ہیں کہ خبر پکی ہے، وہ جا رہے ہیں. آپ کی کیا خبر ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں. میں آپ کو بریکنگ نیوز دیتا ہوں. چلیں ہو جائے، ہمارے پلیٹ فارم سے بریکنگ نیوز آ رہی ہے. بریکنگ نیوز دیتے ہیں آپ کو. انہوں نے تو ابھی کہا نا لغاری جا رہا ہے. جی چلیں میں کوشش کروں گا، آج نہیں کل ملیحہ آپ لوگوں کے ساتھ ہم کریں گے اور آپ کو بتاؤں گا کہ ان کے کتنے بندے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کر سکتے ہیں. میں اس طرح کا آدمی ہوں. یہ بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے میاں اسلم اقبال صاحب، آپ بہت بڑی بریکنگ نیوز دے رہے ہیں. میں انشاءاللہ آپ کو بریکنگ نیوز کل ہم کریں گے، کل یا پرسوں 2-1 دنوں میں مکمل کر لیں گے
क्योंकि खान साहब के पास टाइम नहीं था, हम भी बिजी थे। आपको पता है खान साहब का स्केड्यूल बड़ा हैक्टिक था, पिछले 3 दिन से 4 दिन से हमें टाइम ही नहीं मिला कि उन दोस्तों के साथ मिला जाए। इंशाल्लाह ताला वो दोस्त बैठे हुए हैं हकीकी आज़ादी मार्च में शामिल होने के लिए। और जो ये खबरें उड़ा रहे हैं कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, मैंने कहा कर लें, देर किस चीज की है। हम तो पहले ही हुकूमत में नहीं रहना चाहते, हम तो पहले ही चाह रहे हैं, हम तो करना ही नहीं चाहते हुकूमत। हम तो पाकिस्तान के अंदर आजाद इलेक्शन, फ्रेश मैंडेट चाहते हैं कि जिसकी बिना पर लोग दोबारा अपने नुमाइंदे चुने और वो हकीकी नुमाइंदे आके हकीकी आजादी के बयानियों को असम्बलियों में पूरे पाकिस्तान के अंदर उसको इम्प्लीमेंट करें। हम तो ये चाहते हैं। बिल्कुल ठीक हो गया मियां असलम इकबाल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने अपने इंतहाई बिजी दिन में से हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, आप सुन रहे थे मियां असलम इकबाल साहब को, जो कि MPA हैं और सीनियर मिनिस्टर हैं पंजाब असेंबली के। हकीकी आज़ादी मार्च इमरान खान साहब की क़यादत में रवां दवा है। लिबर्टी चौक से, लाहौर से आगाज़ हुआ है इसका, और इंतहाई पुरअमन अंदाज में इमरान खान साहब ने अपने इंतहाई चार्ज्ड क्राउड को बहुत ऑर्गेनाइज्ड तरीके से वो लेकर आगे बढ़ रहे हैं। मैं अब कुछ कमेंट्स पे पढ़ना चाहूंगी जो कि लाइव कवरेज पे हमारे, अच्छा, बहुत से लोग जो कि इस वक्त मार्च में मौजूद हैं वो भी हमारी लाइव कवरेज देख रहे हैं और कमेंट्स ये कर रहे हैं कि जी बहुत अच्छे इंतजामात किए गए हैं और हम पुरअमन तरीके से यहाँ से रवाना हो रहे हैं और खान साहब हमारे साथ हैं। और खान साहब को देख कर जितनी खुशी हो रही है उतनी ही हमारे दिलों में जज्बे भी जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। इस तरह के कमेंट्स जो हैं वो हमारी लाइव कवरेज पे आ रहे हैं। इसके अलावा दुआएं हैं, ओवरसीज पाकिस्तानीज भी जो देख रहे हैं वो हम दोनों को सलाम भी कह रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम, और इसके साथ साथ खान साहब के लिए ढेरों दुआएं भेज रहे हैं। तो ये ओवरसीज पाकिस्तानीज की जो मोहब्बत है, हम तो इन मोहब्बतों के मखरूज हैं। ये ओवरसीज पाकिस्तानीज ही हैं जो भांडा फोड़ते हैं करप्ट नासिर का, जब वो अवाम के टैक्स के पैसे पे अयाशियां करते हैं, हज़ारों डॉलर्स की शॉपिंग करते हैं और फी दिन पर नाइट जिस तरह से हज़ारों डॉलर्स उड़ाए जाते हैं पाकिस्तानी अवाम के टैक्स के पैसे से, तो ये अगर हमारी ओवरसीज पाकिस्तानीज इतनी जांफशानी से हम तक खबरें ना पहुंचाएं और इन करप्ट नासिर पर नज़र ना रखें, तो हमें क्या पता चलेगा कि हमारे अवाम के जो हमारा कौमी खजाना है, अवाम का हक है जिस पर, उसको किस बेदर्दी से लूटा जाता है। सो नाज़रीन, हकीकी आज़ादी मार्च की लाइव ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है। हम आपको कमेंट्स वगैरह भी पढ़ के साथ साथ बताते जाएंगे। मरीहा, अब एक और खबर जो है वो हम लोगों के लिए भी एक, मैं ओवरसीज पाकिस्तानियों की बात कर रही हूँ कि कुछ ओवरसीज पाकिस्तानी जो है उनका भी एक काफिला स्कॉटलैंड से एवनफील्ड अपार्टमेंट्स तक वो पहुंच रहा है। और कल भी स्पेस जब की थी खान साहब ने, तो वहां पे भी ओवरसीज पाकिस्तानी मौजूद थे और उन्होंने कहा था कि आप लोग ये हकीकी आज़ादी मार्च लाहौर से इस्लामाबाद लेके चले, हम यहाँ से एवनफील्ड अपार्टमेंट तक मार्च करेंगे। तो वो भी एक काफिला जो है वो वहां पे जा रहा है। साहब भी इंतजार कर रहे होंगे पाकिस्तानी अवाम का कि क्या हो गया, आज लेट हो गए हैं, आज कोई आवाजें नहीं आ रही घर के बाहर, कोई गो नवाज गो नहीं हो रही, कोई इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के नारे नहीं लग रहे। वैसे एक मैं आपको बात बताती चलूं कि ये बहुत ही बिल्कुल ठीक है। हमें इंशाल्लाह भी थोड़ी देर में कुछ और भी बहुत अहम गेस्ट ज्वाइन करेंगे इंशाल्लाह, तो उनसे भी हम गुफ्तगू करेंगे। बात हो रही है हकीकी आज़ादी मार्च की, जो कि बहुत ज़बरदस्त तरीके से जोशो खरोश से और पुरअमन अंदाज में आगे बढ़ रहा है, अगरचे चूंटी की स्पीड पे चल रहा है, क्योंकि अवाम का जमे गफीर है, एक समुंदर है अवाम का जो मौजूद है। अब से कुछ देर कबल हम आपको फुटेजेस भी दिखा रहे थे कि कैसे इमरान खान साहब के साथ ख़वातीन, बुजुर्ग, बच्चे, जवान बहुत जोशो खरोश से हकीकी आज़ादी और फ्रेश इलेक्शन का मुतालबा करने के लिए निकल आए। बहुत से नाजरीन देखना चाह रहे थे जी आज़ादी मार्च के मनाजिर, तो ये अब आप अपनी टेलीविजन देख सकते हैं कि पाकिस्तान का परचम जो है वो आपको बहुत ज्यादा दिखाई दे रहा है। PTI का परचम तो चले है ही कि इमरान खान साहब एक सियासी जमात को लिबर्टी राउंड अबाउट था और आप देख सकते हैं चारों तरफ से आवाम का हुजूम जो है वहाँ पे मौजूद था और अभी भी इतने ज़्यादा लोग वहाँ पे मौजूद हैं मरीहा कि मुझे नहीं लगता कि इशा से पहले आज़ादी चौक तक पहुँच सके, क्योंकि जब तादाद ज़्यादा होती है तो रफ्तार जो है वो कम हो जाती है।
اور ویسے بھی جس وقت آپ نے اس کو پرامن انداز سے لے کر چلنا ہے تو آپ کو بہت سی چیزوں کو انشور کرنا ہے. اگر خان صاحب اپنے کنٹینر کو سپیڈ لگا دیں اور پیچھے نہ دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے تو وہ بھی ظاہر ہے بیڈلی ریفلیکٹ کرے گا کہ اگر کوئی مسکرینٹ شامل ہو جائے. تو اس لیے سیکیورٹی کے حالات پر بھی نظر رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ دھیرج سے کام لیا جائے, آرام آرام سے چلا جائے اور سکون سے انشاءاللہ اپنی منزل مقصود تک پہنچا جائے. کاش ہم عمران خان حکومت میں جب اپوزیشن میں تھی پی ڈی ایم جماعتیں, کاش ہم ان کو بھی کبھی کسی اچھے مقصد کے لیے یوں پرامن احتجاج کرتے ہوئے دیکھتے. میری بڑی خواہش تھی, کیونکہ دیکھیں اپوزیشن میں چاہے کوئی بھی جماعت ہو, اس کا کام ہی ہوتا ہے کہ اس نے حکومت کو ان چیک رکھنا ہے, اکاؤنٹیبل ٹھہرانا ہے, اس نے عوام کی آواز بننا ہے. لیکن کیسی دلچسپ بات ہے کہ عمران خان جب حکومت میں تھے تو بھی پاکستانی عوام کی آواز بن رہے تھے, بھلے وہ اوورسیز پاکستانیوں میں جو وہ ایک چنک ہے جو قید تھا مختلف ملکوں میں, بھلے وہ ان کو آزاد کروانے کی بات ہو یا پھر اوورسیز پاکستانیز کو ووٹنگ رائٹ دلوانے کی بات ہو, یا پاکستان میں صاف شفاف انتخابات کے انعقاد کے لیے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو انٹروڈیوس کروانے کی بات ہو, لیجسلیشن کی بات ہو, یا پھر کرپشن کے ناسور سے اس ملک کی جان چھڑانے کی بات ہو. ملیحہ کچھ کمنٹس پڑھ لوں میں؟ جی ضرور. اس پہ محمد امین صاحب ہیں اور وہ دعا دے رہے ہیں کہ اللہ پاک سب کی حفاظت فرمائے, آمین. اور مہر امتیاز ہیں, وہ کہہ رہی ہیں کہ سب اپنے بچوں کو لے کر نکلے ہیں اور شہباز شریف, نواز شریف, مولانا اور زرداری صاحب سن لیں, ایک خان نے ہمارے بچوں کے لیے باہر نکلا ہے اور ہمارے پہ فرض ہے کہ ہم بھی اپنی پوری فیملیز کو لے کر اور اپنے بچوں کا مستقبل جو ہے وہ سنوارنے کے لیے آج نکلیں. اللہ پاک جو ہے وہ خان صاحب کو اور اس حقیقی آزادی مارچ کو کامیاب کرے, اور وی آر اسٹینڈ ود یو آلویز. شمائلہ خان ہے جی, وہ کہتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ عمران خان کو کامیاب کریں. الیاس ملک صاحب ہیں جن کا کہنا ہے کہ عمران خان کے ساتھ اگر آج یہ قوم نہ نکلی تو یقین کریں بہت دیر ہو جائے گی, پھر ہم پچھتاتے رہیں گے. عافیہ نرگس نامی خاتون ہے, کہتی ہیں اللہ پاکستان میں ہمیں حقیقی آزادی عطا فرمائے. حسنین علی نے کہا ہے ویل بی دیر آؤٹ سائڈ نواز شریف چورز ہاؤس. اچھا خیر بہرحال یہ ان کے الفاظ تھے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں. ظاہر خٹک صاحب ہیں, یہ کہتے ہیں جی السلام علیکم میم, بہت اچھی ڈیبیٹ کر رہی ہیں, لمحہ بلمحہ آگاہ کرتے جائیں. بالکل جی, ہم آپ کو آگاہ کرتے جائیں گے انشاءاللہ. گریٹ ملیہ ہاشمی, اللہ پاک سے دعا ہے خان صاحب کو کامیابی ملے. قادر بخش بلوچ صاحب ہیں, بلوچ ویسے بھی بلوچ ہوں پختون ہوں, دے آر آل ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ, کیونکہ یہ ہمارے نسبتاً چھوٹی پاپولیشن والے صوبے ہیں, اگرچہ بہت بڑے صوبے ہیں اگر قد کے اعتبار سے دیکھا جائے ماشاءاللہ, لیکن ان کی آبادی تھوڑی ہے. سو یہ جس وقت مین سٹریم میں شامل ہوتے ہیں تو ہمیں دل سے خوشی ہوتی ہے. اور آپ کو اگر کوئی کامنٹس پڑھنے ہیں تو آپ پڑھیں, ورنہ میں کچھ اور بھی کامنٹس پڑھ کے سناتی ہوں. اچھا, کافی لوگ کمنٹ کر رہے ہیں اور زیادہ تر کمنٹس میں جو ہے وہ دعا ہی دی جا رہی ہے, اور اس کے علاوہ جو لوگ مارچ میں اس وقت موجود ہیں وہ بھی لائیو ٹرانسمیشن بھی دیکھ رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ کیا کیا مناظر ہیں. کچھ دیر میں ہم آپ کو لائیو مناظر بھی دکھائیں گے. امجد حسین بیگ صاحب ہیں, انہوں نے ذرا ہم سے شکوہ کیا ہے کہ آپ لوگ باتیں بعد میں بھی کر سکتے ہیں, ہمیں پہلے لانگ مارچ تو دکھائیں. تو امجد صاحب آپ کو ہم بتا دیں کہ ہم آپ سے باتیں بھی کر رہے ہیں, اور جہاں جہاں خان صاحب کے ساتھ ہمارا کنیکشن ہو رہا ہے, لنک ہمیں ملتا ہے, ویسے ویسے ہم فوراً آپ کو فوٹیج بھی دکھاتے ہیں. ہم اپنے ناظرین کو بتا دیں کہ اکثر کیونکہ کراؤڈ اتنا زیادہ ہوتا ہے وہاں پہ, لائیو کوریج جو ہوتی ہے وہ تھوڑی سی اس میں ڈسٹربنس اس لیے آ جاتی ہے کیونکہ وہاں پہ وائرز ہوتی ہیں, لوگ چڑھتے ہیں, تو اس لیے جو ہمارے لائیو مناظر ہیں وہ آپ تک نہیں پہنچ پا رہے ہیں. لیکن تھوڑی ہی دیر میں ہمارے پروڈیوسر کہہ رہے ہیں کہ کچھ ہی دیر میں لائیو مناظر جو ہیں وہ ہم آپ تک ضرور پہنچا دیں گے. اور میں دوبارہ سے کمنٹ پڑھوں گی. جرمنی سے ہیں جی احتشام چودھری, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم عمران خان صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں اور دعا دے رہے ہیں. اور ابرار ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ عمران خان صاحب کامیاب ہوں گے, ہم ان کے ساتھ ہیں. بالکل, آپ یہ حقیقی آزادی مارچ کی لائیو ٹرانسمیشن ہے ناظرین. نبیل خان صاحب کہتے ہیں آج یہ جذبہ دیکھ کر لوگوں کو لگ رہا ہے کہ وہ دن دور نہیں جب ہمارا خان انشاءاللہ دوبارہ اپنی سیٹ سنبھال لے گا. سردار یاسین مسعود کہتے ہیں کہ سر حق کی آواز, سچ کی آواز, پاکستان, عمران خان. تو یہ بہت سارے کامنٹس ہیں جو عمران خان صاحب کے لیے لوگوں نے دعائیں کی ہیں
اور جو لوگ وہاں پر شریک ہیں وہ ساتھ ساتھ بتا رہے ہیں کہ ارینجمنٹس بہت اچھے کیے گئے ہیں ماشاءاللہ. اور مجھے تو یہ پلان بہت پریکٹیکل اور فیزیبل بھی لگ رہا ہے جو میاں اسلم اقبال صاحب نے بتایا کہ آج لاہور میں لبرٹی چوک سے آغاز ہوا, آزادی مارچ پر جا کر اس کا آزادی چوک پر جا کر اس کا اختتام ہونا ہے آج کے دن کا جو پڑاؤ ہوگا انشاءاللہ. تو وہاں پہ جو لوگ ہیں جو آج شام کو, لوگوں کے لیے ضروری نہیں کہ وہ آج عمران خان صاحب کے کنٹینر کے پاس ہی رہے یا وہاں پہ کوئی رہنے کے لیے جگہ ڈھونڈے, نہیں, وہ واپس اپنے گھروں کو آرام سے جا کر ریسٹ کریں اور صبح تازہ دم ہو کر نئی منزل کی طرف جو ہے وہ آزادی چوک سے رواں دواں ہو سکے. اور پرامن رہنا بڑا ضروری ہے کیونکہ 4 نومبر تاریخ دے دی ہے کہ وہاں پہ راولپنڈی میں آپ نے پہنچنا ہے. تو جو لوگ آج شامل ہیں وہ ہو سکتا ہے, کیونکہ کل فواد چودھری صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ضروری نہیں ہے کہ سب ہمارے ساتھ قافلہ لے کے چلیں. وہ 4 نومبر ہم نے ڈیٹ اس لیے دی ہے کہ آج جو مارچ میں ہمارے ساتھ آزادی چوک تک آئیں گے وہ بے شک اپنے گھروں میں واپس چلے جائیں, لیکن یہ یاد رکھیں کہ چونکہ اگلا پڑاؤ اور جو 4 نومبر تاریخ ہے اس میں سب نے راولپنڈی پہنچنا ہے. تو بیچ میں جتنے بھی دن ہوں گے تاکہ آپ لوگ ایگزاسٹ نہ ہو, کیونکہ فیملیز ہیں, خواتین ہیں, بوڑھے ہیں, بچے ہیں, تو وہ فریش رہیں اور 4 نومبر کو راولپنڈی اسلام آباد پہنچے. ساجد خان صاحب نے پشتو میں لکھا ہے جس کا میں آپ کو اردو ترجمہ کر کے بتا دیتی ہوں کہ انشاءاللہ ہمارا جو لیڈر ہے وہ کامیاب ہوگا. پشتو میں مشر کہا جاتا ہے لیڈر کو. اچھا, سو یا زمونگا مشر عمران خان دے لگا لگا پختو درازی کرا جی. جو لوگ ہمارے پختون بھائی ہیں جو ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں وہ بھی اپنے کامنٹس دے سکتے ہیں اور کچھ اسلام آباد سے بھی کافی ناظرین جو دیکھ رہے ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ سلام فرام اسلام آباد, اور ہم یہاں پہ انتظار کر رہے ہیں کہ کب قافلہ خان صاحب کا قافلہ جو ہے وہ پہنچے گا راولپنڈی, تو ہم وہاں سے ان کو جوائن کریں. بالکل, دیکھیں جو لوگ تو پنڈی اسلام آباد میں انتظار کر رہے ہیں وہ تو obviously they have a reason to do so کہ وہ وہاں پر عمران خان کے قافلے کو جوائن کر کے ویلکم کرنا چاہتے ہیں. لیکن عمران خان بیسیکلی جو دکھانا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ پاکستان کا کوئی بھی کونا, یہ جو میاں اسلم اقبال صاحب نے یہ پلان بتایا ہے یہی وہ سرپرائز تھا جو میں پروگرام کے شروع میں بات کر رہی تھی کہ مجھے بہت عمران خان کی دانش مندی پر میں واقعی اشش کر رہی ہوں ماشاءاللہ, کہ جو انہوں نے کہا تھا کہ میرا جو پلان ہے وہ میں ابھی کسی سے بھی شیئر نہیں کروں گا. اب دیکھیں عمران خان نے ایک اور بھی ان سوئنگ یارکر جو کروائی ہے موجودہ حکومت کو, وہ یہ ہے کہ جمعے کو میں لانگ مارچ کی ڈیٹ اناؤنس کروں گا, یہ کہنا تھا عمران خان صاحب کا, لیکن انہوں نے جمعے کو ہی لانگ مارچ کرنے کا اعلان کر دیا. سو اس میں ہوا یہ کہ موجودہ حکومت, جو کہ میں خود اسلام آباد کی رہائشی ہوں, مجھے پتا ہے کہ کنٹینرز کس تعداد میں لگائے گئے ہیں, منگوائے گئے ہیں, اور مجھے تو بلکہ پولیس کے کچھ اہلکار یہ بھی دکھا رہے تھے کہ کیسے پورے گیٹ بنائے جائیں گے عوام کو روکنے کے لیے. لیکن عمران خان نے اس کا بھی توڑ نکال لیا ہے پرامن طریقے سے. سو اس میں جو آج عدلیہ کو عمران خان صاحب نے ریکویسٹ کی ہے اور جو پیغام دیا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. وہ کوزے میں دریا کو بھی بند کر دیا, اور جو سمجھنے والے ہیں وہ سمجھ گئے کہ عمران خان کیا بات کر رہے ہیں. جو عدلیہ کو انہوں نے میسج دیا کہ ہم کوئی بھی آئین اور قانون شکنی کے راستے کی طرف نہیں جائیں گے, ریڈ زون میں داخل نہیں ہوں گے, جس کام سے آپ نے ہمیں روکیں گے جس جگہ جانے سے وہ ہم نہیں کریں گے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمیں ہمارے بنیادی جمہوری حق سے محروم کریں کہ ہم آزاد اور منصفانہ الیکشن کا جلد انعقاد نہ مانگیں. یہ نہیں ہو سکتا, وہ مانگیں گے. احتجاج کرنا یا جلسے کرنا یہ جمہوری حق ہوتا ہے, یہ گناہ ہے جو آج کے دور میں انہوں نے بنا دیا ہے کہ گناہ ہے. یہ ایک جمہوری حق ہے اور اسی کا استعمال کیا جا رہا ہے. خان صاحب اپنا جمہوری حق استعمال کر رہے ہیں, اور صرف خان صاحب نہیں, کیونکہ پوری کی پوری عوام خان صاحب کے ساتھ موجود ہیں اور اس حقیقی آزادی مارچ میں ان کے شانہ بشانہ چل رہی ہے. اور مقصد صرف ایک ہے کہ صاف اور شفاف الیکشنز کا مطالبہ ہے اور پرامن طریقے سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے. اور خان صاحب اور جتنے بھی پی ٹی آئی رہنما ہیں وہ بار بار پرامن احتجاج اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ یہ واقعی ایک پرامن احتجاج ہے, کسی قسم کا بھی انتشار نہیں ہے یا انتشار پھیلانے کا مقصد اس میں نہیں ہے. بہت ہی پرامن طریقے سے خان صاحب لبرٹی چوک وہاں پہ پہنچے اور اپنے کارکنان وہاں پہ ایک جو بڑی تعداد میں موجود تھے وہاں پہ ان سے انہوں نے خطاب کیا اور وہ قافلہ لے کے اب چل پڑے. محمد ہاشم خیتران ہیں جی, وہ کہتے ہیں کہ جن لوگوں کو عمران خان سے تکلیف ہے انشاءاللہ ہم ان کی تکلیف میں مزید اضافہ کرنے کے لیے نکل پڑے ہیں.
इसी तरह आगे एक और साहब में लिखते हैं, जलने वालों को जलाएंगे इंशाल्लाह, इमरान खान को दोबारा वजीर आज़म बनाएंगे इंशाल्लाह। ये इन्होंने तो शेर ही बना दिया बाकायदा। उसके बाद एक वसीम शाह नामी शख्स हैं जिन्होंने क्या कमाल कमेंट किया है, कहते हैं कोई बंदूक से लड़ता है, कोई तलवार से लड़ता है, तो कोई जुबान से लड़ता है। कमाल का शख्स है, खाली हाथ हर तूफान से लड़ता है। अल्लाह हमारे कप्तान इमरान खान को लंबी ज़िंदगी नसीब करे, आमीन। ये वसीम शाह साहब ने दुआओं से भरपूर और साथ शेर व शायरी से भरपूर एक कमेंट किया है जिसमें उन्होंने अपने जज्बात का इजहार किया है। शुएब पड़ाइच कहते हैं, दुनिया के सबसे बड़े और ईमानदार और इज्जतदार सियासतदान इमरान खान के साथ आज पाकिस्तानी कौम निकल पड़ी है हकीकी आज़ादी के लिए। मोहम्मद अमार यासिर कहते हैं कि इंशाअल्लाह 2/3 नहीं 3/4 अक्सरियत के साथ इमरान खान को जल्द पाकिस्तान का वजीर आज़म मुंतखब करेंगे। सो ये जो आपको लोगों का सेंटिमेंट नजर आ रहा है, जो मूड नजर आ रहा है लोगों का, ये ऐसा पहले कभी नहीं था। और अभी देखिए लेटली जो हमने अरशद शरीफ साहब का जिस तरह से बेईमाना मर्डर होते हुए देखा, जो उनकी शहादत थी, उसने पाकिस्तानी अवाम को और ज्यादा इस बात पे कारबंद कर दिया। पहले तो एक अरशद शरीफ था जिसकी आवाज दबाने की कोशिश कर रहे थे, आज लाखों अरशद शरीफ हैं जो सवाल करते हैं कि हमें हकीकी आज़ादी क्यों नहीं दी जाती, और कहते हैं कि मैं भी अरशद शरीफ हूँ। बिल्कुल, वो जो आवाज़ बंद करने का एक प्लान कह लें जो भी था, वो नाकाम होता हुआ दिखाई दे रहा है। और हर घर से आप देखिए कल जो शानदार तरीके से उनको माशाल्लाह जो उनकी वालिदा की एक ख्वाहिश थी कि फूलों से लदा हुआ हो मेरे बेटे का जो जनाजा, तो वाकई लोगों ने अरशद शरीफ साहब के घर, हम कल मौजूद थे, उनके घर के बाहर कितनी दूर से ही, अभी घर आने में थोड़ा सा वो डिस्टेंस था, कि फूलों की पत्तियां थी कि जो पैरों तले आ रही थी, और उनकी एम्बुलेंस में जिस तरह लोगों ने फूल निछावर किए, जिस तरह नारे तकबीर बुलंद हुआ, जिस तरह जब कलमा शहादत की सदा बुलंद हुई, तो पाकिस्तानी अवाम घर घर से निकल आई। और फैसल मस्जिद में जनरल ज़ियाउल हक के जनाजे के बाद बताया जाता है कि इतना बड़ा जनाजा कभी किसी का नहीं हुआ। और जनरल ज़ियाउल हक साहब का भी जो जनाजा बड़ा था, उसमें ज़ाहिर है रियासती वसाइल भी इस्तेमाल हुए थे, लोग अपने रियासती वसाइल को बरूए कार लाते हुए वैन्स में भर भर के भी लोगों को लाए थे। लेकिन यहाँ पर एक डिफरेंट बात जो आज के हकीकी आज़ादी मार्च में भी हमें दिखाई दे रही है, और कल अरशद शरीफ के जनाजे में भी हमने देखा कि जंग से, टोपा टेक से, मर्दान से, स्वाबी से, बन्नू से, बलोचिस्तान से, सिंध से, यानी ऐसी जगहों से लोग आए, और जिनके पास कोई व्हीकल नहीं था वो बसेस में आए, कुछ लोग मोटरसाइकिल्स पे आ गए, छोटे छोटे बैग्स उठाए हुए थे उन्होंने। क्यों? कि वो खराज अकीदत पेश कर सके उस शख्स को जो सच्चाई के रास्ते पर डट गया, जिसने जामे शहादत नोश कर लिया लेकिन बातिल के आगे सर निगू नहीं हुआ। और आज ये जो हकीकी आज़ादी मार्च है, इसका भी बुनियादी मुद्दा और मकसद यही है कि इमरान खान जो कहते हैं कि एब्सोल्युटली नॉट, तो पाकिस्तानी कौम भी कहती है कि हाँ, अब हम मजीद स्वात में, केपी वाली साइड पर, फाटा पर, अब हम मजीद कबायली इलाकों में तबाही नहीं बर्दाश्त करेंगे, हम इंशाल्लाह अब कोई अगला APS नहीं होने देंगे इंशाल्लाह। सो नाज़रीन, ये आप अभी देख रहे हैं हकीकी आज़ादी मार्च की लाइव ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है। हम आपके साथ इंशाल्लाह मौजूद रहेंगे और आपको वक्तन फ़वक्तन लाइव फुटेज भी दिखाएंगे, और जो PTI के मेन लीडर्स हैं उनसे भी हम गुफ्तगू करेंगे, साथ साथ कुछ तज्ज़िया निगारों से भी गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह। ये लाइव ट्रांसमिशन का सिलसिला आज सारा दिन जारी रहेगा, कहीं ना जाइएगा, स्टे ट्यून्ड। ये पेज आपने ऑलरेडी फॉलो और सब्सक्राइब किया हुआ है, इसी पर इंशाल्लाह आपको लाइव अपडेट्स मिलती रहेंगी। आज सारा दिन आपके साथ इंशाल्लाह हमारा साथ रहेगा। अभी वक्त हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक का। टीवी पर होते हैं तो हम कहते हैं शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक, यहाँ पर वक्त है एक शॉर्ट ब्रेक का। हम भी जरा पानी शानी पी लें, आप भी जरा हौसला करें, पानी शानी पिए, आपको अगली फुटेज दिखाते हैं इंशाल्लाह। और बार बार जो लोग कह रहे हैं कि हमें मार्च के जो है वो लाइव कवरेज दिखाएं, तो ब्रेक के बाद आते हैं और आपको दिखाते हैं। आपकी भी शिकायत दूर करें, जो आपने एक बंदे ने हमें शॉर्ट लगाई है कि आप लोग अपनी गप्पे बाद में लगाएं, हमें जरा फुटेज दिखाएं। तो ये हम गप्पे शौक से नहीं लगा रहे, हम इसलिए लगा रहे हैं कि आपको लाइव अपडेट्स भी दे, और साथ साथ हम आपको दिखाएं कि खान साहब का जो काफिला है वो कितने जोशो खरोश से अपनी मंजिल पर पुरअमन तरीके से रवां दवा है, गामजन है। सी यू आफ्टर शॉर्ट ब्रेक।